बहन भाइयों में से लकी के अपनी जो सकी फुप्पो, आप सब जानते हैं कि मेरा अडॉप्टेड बेटा है, उसकी 7 फुप्पो किसी को नहीं बुलाया, उसके किसी चाचे को नहीं बुलाया, किसी रिश्तेदार को नहीं बुलाया, सिर्फ उसके बाप और उसकी बहन भाई वो आए हैं। तो आपको इसलिए मैं बता रहा हूँ, मैं नाम भी बताऊँ तो आप क्या कहेंगे, मुझे कहीं कहेंगे कि आप बेवकूफ़, आप बता रहे हैं, मैं बेवकूफ़ नहीं हूँ, मैं आप सबको बराबर प्यार करता हूँ, मैं आपका बाप हूँ और मुझे बाप माना जाता है। उस दिन भी आपने देखा था कि तमाम शहरों से लोग आए हुए थे, हमने एक एक बंदे को दो, हमने कहा सॉरी आप बीवी नहीं आ सकती, के लिए आप आएंगे, बच्चे भी नहीं आएंगे, हम अकोमोडेट नहीं कर सकते। दूसरी हमारी मजबूरी ये थी, लिमिटेशंस होती हैं इंतज़ाम करने में। आपको पता है कि कल भी हमने इंतज़ाम किया बहुत मुश्किल था, और क्योंकि ऐसे कामों में देर बड़ी लगती है। तीसरी लिमिटेशन होती है कि आप सबको प्रोटोकॉल देने में मुश्किल हो जाती है। ज़्यादा लोग जमा कर लो, कई नाराज हो कि मुझे नहीं पूछा, हालांकि मेरे पहुँच सूझ गए थे, मैंने सब जगह जाकर टेबल पे हर बंदे से पूछा है। फिर भी हो सकता है कि कोई नहीं, लोग जी आया इस्लाम करके चला गया, अरे मैंने तो सारों को करना है, मैंने तो सारे टेबल्स को देखना है, मैंने हर बंदे को देखना है। इधर से दीवा लगी हुई थी, उधर से मेरा बेटा लकी खड़ा था, और सॉरी वो एरन खड़ा था, एरन जो था वो लोगों को प्रोटोकॉल दे रहा था, और डेविड ने ये सारा इतना बड़ा इंतजाम था कि इससे बहुत ज़्यादा काम किया। वी वर ऑल वेरी बिजी। इसके अलावा सारी जो पीछे बैकग्राउंड थी, साथ लकी के फादर और उसके भाई और बहन और सब हमारे साथ मदद कर रहे थे। वी ऑल वर सो बिजी, लेकिन हमने कोशिश की है। सो प्लीज़ फॉरगिव मी, अगर आपको इनवाइट नहीं किया गया तो मैंने आज दुल्हे दुल्हन को, आप होता मेरा स्टाइल तो है, मैं नीचे क्या मैं आख्या देखो जी जरा ਵੱਡਾ लीडर ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ, मिठाई भी नहीं मंगाई आप साढ़े चर्च वास्ते, तो मिठाई लैके आया, हम पता नहीं मेरे कहने तो लिया कि आप ही रहे हो, इन्हों को बाद च पूछियो है। तो इसलिए याद रखें कि मैंने कहा ਤੁਹਾਡਾ चर्च है तो तुम अपने दूसरों को आप मिठाई खिलाते हो, तो हमें मिठाई नहीं खिलाई है। तो खुदा के शुक्र हो, आपको मिठाई मिलेगी, और हम इनके लिए खुदा का शुक्र करते हैं। मैं इनके लिए तालियां नहीं बजवाऊंगा, मैंने क्या टीच किया हुआ है, खुदा की हज़ूरी में तालियां सिर्फ यीशु के लिए हैं। हालेलुया। जब हम यीशु के लिए तो बजा दो, वो देखो छोटा सा लड़का बजा रहा है, तो यीशु के लिए सारी तालियां। हालेलुया। ना प्रोफेसर के लिए, ना किसी और बंदे के लिए, खुदा के लिए, उसके कलाम के लिए। हालेलुया। लेकिन अब हम उनको प्यार करते हैं, कैसे प्यार करेंगे, दुआ करेंगे कि ये खुदा की राहों पे चलें, ये खुदा की मर्जी के मुताबिक चलें, और जो बड़ी खिदमत लैंप को आगे बढ़ाने में इनका बहुत बड़ा किरदार है। मैं बहुत देर से रो रहा था कि खुदा मुझे ऐसे शख्स की ज़रूरत है जो मेरे साथ साथ ज़्यादातर मूव कर सके, और मैं इन दोनों ने प्रॉमिस किया खुदा के साथ और मेरे साथ भी कि ये खुदा के साथ मेरे साथ मूव करेंगे, और हर काम में मैं इनको आधी रात को भी कहूँगा दे विल हैव टू गो, और उन्हें जाना है खुदा का काम, क्योंकि अगले इस साल में हमने अपनी लैंप फेलोशिप को बहुत बड़े लेवल रिवाइवल के लिए खुदा याद कर रहा है। खुदा रूह को मुझे बता रहा है, मेरे पे कल परसों किसी ने नबूवत की है, कोई खात्मा जिसको खुदा ने दिखाया बहुत बड़ा, और खुदा ने बहुत लोगों को दिखा रहा है, एक बड़ा रिवाइवल आने वाला है। और अब हम ये छोटे छोटे रिश्तों में रहेंगे कि दादी क्या कहती है, नानी क्या कहती है, पापा क्या कहता है, चाचा क्या, हम इन बातों में इन्वॉल्व नहीं है। खुदा हम आने वाले हैं, रिश्तिया को तैयार होने की जरूरत है। मुझे नहीं पता, मैं इसको सेकंड नहीं कर रहा हूँ कि भाई बहन इनके किसी के थ्रू सुना है, पता नहीं सच है कि नहीं है, क्योंकि ये किसी की बात है। उसने कहा कि अगले साल खुदा आ जाएंगे, मुझे ये नहीं पता, आई एम नॉट, मैं जब तक खुदा नहीं कहता मैं नहीं कहता, लेकिन मैं रूह में ये महसूस कर रहा हूँ, ये जो खुदा ने लफ्ज़ दिया है कि ये साल जो है साल मकबूल है, ये बड़ा ख़ास साल है, तैयारी का साल है, और हमें इन दिनों में तैयार हो जाना। ये छोटी छोटी बातों में लगे, चाचे ने नहीं बुलाया, उन्हें कितने पैसे देते, उन्हें कपड़े के वजह पाने, फलाने नहीं ऐसे कर दिया, नो। अगर आप इन बातों में रहेंगे वो सब यहाँ रह जाएंगे। जो दिन रात उसके ऊपर ध्यान, जो अपने पैसों में, चक्रों में, चीज़ों में लगे हुए हैं, वो यहीं रह जाने हैं, ये याद रखें। और हमें कोई पता नहीं, क्योंकि लिखा उस पर हमें गुमान भी नहीं होगा कि वो आ जाएगा, सोच भी नहीं होगी, ब्याह शादियां हो रही होंगी, सब कुछ हो रहा होगा, वो कर रहे हैं अपने फंक्शंस, लेकिन अपने फंक्शंस में आपका सेंटर जो आपकी लाइफ के हर हिस्से में, जितनी मर्जी मुश्किल, रोटी खाने को है नहीं है, रोटी भूखे भी बैठे हैं तो यीशु अंदर है, यीशु के साथ आपको सब कुछ मिल सकता है। कि मेरा पहला मैसेज आज आपको ये है, और मैं खुदा के शुरू आज का पैगाम जो होगा ये और होगा। एक दूसरा फंक्शन जो मैंने इसके साथ करना है, हम इकट्ठा इसको कर देंगे ताकि पहले हम कर लें, क्योंकि कलाम मेरे पास बड़ा ज़बरदस्त आज, और मैं चाहता हूँ कि वो कलाम के वसीला से आप लोग बहुत बरकत पाएँ, और है भी वो कलाम आज बरकत के तलक से खुदा ने मुझे दिया है, और ये प्रोफेटिक है, और ये मेरे लिए भी और आपके लिए भी। इसलिए याद है, प्रोफेटिक समझते हैं, नबूती कलाम है, वो कलाम जो खुदा मेरे मुंह में डालता है, जो पहले मैं तैयार नहीं करता, मुझे आवाज़ आती है, और उसके ऊपर पर खुदा मुझे भी अभी नहीं पता क्या खुलेगा। और दूसरी बात, तो आज एक और खुशी की बात है, आपको बताना चाहता है, लैंप बड़ी तेज़ी के साथ आगे बढ़ रहा है, और खुदा के जलाल के लिए कृषियाँ कायम हो रही हैं, और हमने ओवरऑल एक फैसला किया है कि हमने हर जगह पर जो एक पास्टर है
وہ پاسٹر انچارج ہے. میں سینئر پاسٹر ہوں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں مشنری کہہ لو, ہیڈ کہہ لو. میں تمام چرچز میں سینئر پاسٹر ہوں. میں جتنے بھی چرچ بنیں گے 100 ہو جائیں 400 ہو جائیں جتنے بھی ہو جائیں, میرا ایمان ہے کہ اس سال میں ہم بہت کافی ترقی کریں گے. تو ہم بہت سے نئے پاسٹرز کو چاہتے ہیں, اور اس کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ صرف ٹریننگ نہیں, ہم چاہتے ہیں اس میں خدا کا بلاوا ہوتا. بھی آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں. تو میں نے ہر جگہ پر پاسٹر کے ساتھ ایک ٹریننگ کے طور پر اسسٹنٹ پاسٹر کو لایا ہے. ہر جگہ میں فیصل آباد میں بھی لگایا ہوں, میں نے اور جگہ پر بھی لگا دیے ہیں, اور میں لگاتا جا رہا ہوں جہاں جہاں میں جاتا ہوں. تو اس کے ساتھ ہی ہم نے اس کے لیے کافی 3-4 دنوں سے میں دعا کر رہا تھا کہ یہاں پر ہمارے پاس پاسٹرز کی ایک ضرورت ہے, کیونکہ اسسٹنٹ کی, تاکہ میں یوناباد والے میں بھی پچھلے سنڈے اس لیے گیا تھا, وہاں پر میں اسسٹنٹ پاسٹر لگایا ہوں. اور یہ میں اپنی مرضی سے نہیں کرتا, میں دعا کرتا ہوں اور میں صلاح کرتا ہوں خدا سے, اور خدا جب مجھے گائیڈ کرتا ہے تو میں پھر کئی دفعہ وہ نہیں چاہتے جن کو میں کہتا ہوں تم پاسٹر بنو. آپ کو ایک چھوٹی سی گواہی بتا دیتا ہوں, پاسٹر صاحب یہاں موجود ہیں, پاسٹر آفتاب شمیم. یہ ہمارے ساتھ ویسے تھے, ہمارے ممبرز تھے, آتے تھے سب, لیکن یہ ہمارے لیڈرشپ میں اتنے آگے نہیں تھے. یہ بھائی نعیم پرشاد کے چرچ کے تھے. ایک دن جب یہ میرے پاس ملنے آئے تو مجھے ضرور اس نے کہا کہ اس کو پاسٹر کے لیے. میں نے کہا کہ خداوند یہ لوگ کہیں گے جی جو اپنے بندے ان میں سے کچھ انہیں برا نہ منائیں. اکثر لوگ یہ لفظ بولتے ہیں اپنے, تو میرے لیے تو سارے اپنے ہیں. میرے لیے پورا پاکستان اپنا, پوری دنیا کے خدا کے خادم اپنے ہیں. بیٹیاں ہوں بیٹے, میرے لیے فیور نہیں ہوتی, چاہے وہ میرے اپنے بچے ہوں یا غیر ہوں. مجھے یہ چاہیے کہ خدا نے بلایا ہے. خدا اگر انہیں مقرر کرتا تو آئی ایم ریڈی فار دیٹ. آپ کو پتا کیا ہوا ہے, انہوں نے مجھے انکار کر دیا, کہتے نہیں میں تو نہیں. وہ کہتے میں کہا آپ پوچھتے مجھے خدا نے کہا. آپ سونے, تھوڑی ریزسٹنس ہوئی, شارٹ کرتا ہوں, ختم ہوگی بات. آخر کار خدا نے ان سے کلام کیا, ان کو کوئی خواب بھی دکھایا. میں نے کہا تمہیں خواب بھی آئے گا, خدا ان کہے گا. اور انہوں نے مجھے بعد میں بتایا کہ مجھے ایسے خواب آیا تھا. میں نے کہا ٹھیک ہے آپ سوچیں, خدا سے پوچھیں آپ. اور انہوں نے ایکسیپٹ کیا. پاسٹر صاحب آپ کو یہاں کے برکت ملی کہ نہیں؟ میں کھڑے ہو جائیں ذرا ایک منٹ کے لیے پلیز. تالیاں بجا دیں, اتنا موٹا پاسٹر آپ کو سامنے بجایا جا رہا ہے. تھینک یو سو مچ. بیٹھیے, میں ٹھیک کہہ رہا ہوں, یہی بات تھی. آپ نے کافی نہیں, آپ نے کافی رجسٹ کیا تھا, اور اس کے بعد پھر جب آپ آئے تو آپ کو یہاں برکت ملی, اور برکت پر برکت ملتی جا رہی ہے. روحانی نعمتیں بھی مل رہی ہیں, وہ زیادہ پلیٹ ہونی شروع ہو گئی ہیں. یہ چناؤ خدا کی طرف سے ہوتا ہے. میں نے آپ کو نہیں چنا, نہ میرے چناؤ والا بندہ برکت پائے گا, نہ ہم خود چنتے ہیں. بیٹھیے, تھینک یو ویری مچ. آج ہم اسسٹنٹ پاسٹر کے طور پر پاسٹر سرل جیکب کو, اور میں آپ دونوں کی کوالٹیز بتا دوں. میں نے اسٹڈیز بڑی لی ہوئی ہیں, شاید فیس بک پہ بھی لوگ سن رہے ہیں. وہ کتاب نے مجھے بہت افیکٹ کیا. آج کل دنیا میں بعض لوگ ایک ہی خدمت کرتے ہیں صرف پاسٹر کی, اور بعض لوگ 2 خدمات کرتے ہیں, بعض لوگ 3 خدمات کرتے ہیں, بعض لوگ 6-7 خدمات کرتے ہیں. تو اس میں انہوں نے پاسٹرز کے لیے کچھ لفظ لکھے ہوئے ہیں. انہوں نے مختلف قسم کی نعمتوں کی بات کی ہے, اور اس میں سے ایک لفظ انہوں نے لکھا ہوا تھا مجھے, ایونجلسٹک پاسٹر. ایونجلسٹک پاسٹر وہ ہوتا ہے جو ایونجلسٹ بھی ہوتا ہے اور پاسٹر کا کام بھی کرتا ہے, جس میں ہمارے پادی آفتاب شمیم جو ہیں, شمیم آفتاب کیا, آفتاب میں میجر کر دیتا ہوں جی, آفتاب شمیم جو ہیں وہ یاد رکھیں, پاسٹر آفتاب شمیم جو ہیں یہ ایونجلسٹک پاسٹر ہیں. پاسٹر بھی ہیں, سارے لوگوں کو وزٹ بھی کرتے ہیں, دعائیں بھی کرتے ہیں, لیکن کئی دفعہ ایسی مجھے شکایت آتی ہیں کہ یہ سب جگہ وزٹ نہیں کر پاتے. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ ساتھ ایونجلزم بہت کرتے ہیں. یہ ان کو جہاں پر بدرو کا کیس میں لے جائیں, ان کو وہ شطرے سے بھی پرے مل جائے, انہوں نے جا پہنچنا موٹر سائیکل میں, انہوں نے کہنا جو مرضی ہو جائے, چاہے 4 گھنٹے لگ جائے, میں نے وہاں کر کے آنا. پاسٹر کو تھوڑا سا میں ٹرین کروں گا, واپس آ رہا ہوں, میں ان کی ٹریننگ کرنے والا ہوں. بہت لوگوں کو پاسٹر کی خدمت تھوڑی سی فرق ہوتی ہے, اس کی اپنی بھیڑیں ہوتی ہیں, وہ ان کو زیادہ پیدا کر دیتے ہیں, اور اس طرح سے پھر جو اپنے ہوتے ہیں وہ ریجیکٹ ہو جاتے ہیں یا وہ مس ہو جاتے ہیں. وہ پھر فیل کرتے رہتے ہیں کہ پاسٹر صاحب ہمارے گھر تو کبھی نہیں آئے, ہمیں تو وزٹ نہیں کیا, ہمارے تو وہ پادری ہیں. لیکن کیونکہ یہ کام بہت کرتے ہیں, یہ نہیں کہ خدمت نہیں کرتے. میں نے ان کو نوٹ کیا, میں نے کہا یہ ان کو میں جتنا مرضی روکوں نا, جتنے بدرودہ کیسے انہوں نے پہنچ جانا ہے, ہمیں اسلام آباد جانا پڑے ہیں. تو جس کے اندر ایونجلسٹک بھی ہے اور یہ پاسٹر بھی ہے, اس لیے انچارج وہی ہیں, لیکن ان کو ایک اسسٹنٹ چاہیے. جو یہاں کی بہت سی چیزیں ہیں جو ہم آفیشلی بھی چاہتے ہیں وہ ہونی چاہیے. تو خدا ہم کا شکر کرتے ہیں. تو جس کو میں کر کر سرل جیکب, یا آج کے بعد ہم پاسٹر سرل جیکب کے نام سے پاسٹر جیکب یا سرل کہیں گے, تو یاد رہے کہ یہ اسسٹنٹ کے طور پر سے یہ ٹیچنگ پاسٹر ہے. یہ آلریڈی ہمارے بائبل اسکول کے پرنسپل کے طور پر یا میرے بعد وائس پرنسپل کے طور پر یہ کام کر رہے ہیں, اور انہوں نے بہت اچھا وہاں کام کیا, بڑے لیڈر پیدا کیے ہیں انہوں نے. یہ کلام کو سمجھتے ہیں, یہ ٹیچنگ کو سمجھتے ہیں. پریکٹیکلی انہوں نے کچھ کیسز ایسے بھی ڈیل کیے جو میں نے ان کو منع کیا کہ آپ نہیں ان کو کریں. آپ بدروؤں کے کیسے آپ ساری خدمات خود کرنے کی کوشش کریں گے, اور ان کی مسز اور یہ دونوں جو ہیں ریگولر دعا کرتے ہیں, اور انہوں نے اسکول میں بھی چلایا ہے اور یہاں آفس میں بھی اپنا کام کیا, ڈیوٹی دی ہے پوری, اور بھی بہت سی ڈیوٹی انہوں نے کی ہیں.
تو میں نے ایسے نہیں اس کو چننا کہ میں میرے رات کو خواب آئی میرا دل چاہتا تھا سرا کو چن لوں فلاں کو. میں نے ایسے نہیں کیا. میں دعا کر رہا تھا کہ خدا میں نے میرے ساتھ خدا نے اس کے لیے کلام کہ اس نے بھی نہ کر دیا. ایسے مجھے کہا جی دیکھیں میں تو نہیں محسوس کرتا ابھی, میرے لیے مشکل ہے کیونکہ میرے حالات ایسے ہیں, میں ایسا نہیں کر سکتا کیونکہ میرے پاس آلریڈی ایسی ڈیوٹیز ہیں کہ میں اتنی زیادہ ڈیوٹیز کر رہا ہوں. کیونکہ پورے پاکستان کے اکاؤنٹس کا بھی یہی کرتے ہیں, یہ بہت کام کرتے ہیں یہ پورے. اب پھر شام کو وہ ہوتے ہیں گھر کو ٹائم دینا, میں ان کو غصے ہوتا ہوں اپنے گھروں کو بھی ٹائم دو کیونکہ ان کے بیٹیاں ہیں, ان کے بچے ہیں, بیوی ہے, اور کوئی ایسا میل نہیں ہے. بزرگ ہیں ان کے ساتھ دو, ان کے ساس سسر جو کہ ماں باپ کی طرح اکٹھے رہتے ہیں, تو ان کو سب کچھ کے لیے لک آفٹر کرنا. تو میں کہا آپ نہیں کر سکتے, لیکن خدا نے مجھے کہا مجھے نہیں پتا, آپ ٹریننگ لیں پہلے. کہتے پھر ایسے آ کہ میں نے چرچیں شروع کرنا, پہلے آپ مجھے ٹریننگ کروائیں, مجھے آپ موقع دیں تاکہ میں سیکھوں, اور یہ ٹریننگ کے طور پر بھی سیکھیں گے ایز اے پاسٹر. ویسے ہی کلام کے ماہر ہیں, میں بھی ان کو کلام کے ماہر مانتا ہوں کیونکہ انہوں نے بہت اسٹڈی کی ہوئی ہے اور ان کی ٹیچنگس جو ہیں میں نے خود سنی ہے, مجھے پتہ ہے, اور بڑی بیلنس اور یہ بڑی ہر چیز کو نوٹ کرتے ہیں. تو یاد رہے کہ آپ کو جو حکم کرے جب کیا جاتا تو اس میں پہلی بات خدا کی آواز ہوتی ہے, اس کی خدا کی مرضی ہوتی ہے, اس میں میری مرضی نہیں ہوتی, میں اپنی مرضی سے یہ نہیں کر سکتا. اس کے لیے ایک آیت میں دینا چاہتا ہوں تاکہ اس کے بعد ہم ان دونوں کے لیے دعا کریں گے. پہلے جوڑے کے لیے ہم بلیسنگ چاہیں گے چرچ کے طور پر, تاکہ اس کے بعد پھر ہم کلام میں کھو جائیں. صرف میں آج پاسٹرز کے لیے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آیت اگلے دن جب میں کہیں گیا تھا تو وہ بھی خدا نے مجھے یہی آیت دی تھی, اور میں چاہتا ہوں کہ آپ کو پتہ لگے یہ جو عبرانیوں کے نام پالوس رسول کا خط, اس کا 5 باب, تیسری آیت اور چوتھی آیت خدا کے کلام میں لکھا ہے. 5 باب عبرانیوں 5 باب اس کی تیسری اور چوتھی آیت پڑھیں گے. اور اسی سبب سے اس پر فرض ہے کہ گناہوں کی قربانی جس طرح امت کی طرف سے گزرانے اسی طرح اپنی طرف سے بھی چڑھائے, اور کوئی شخص اپنے آپ یہ عزت اختیار نہیں کرتا. آج بہت سے لوگ سیلف میڈ پاسٹرز ہیں, خود بخود پاسٹر بن جاتے ہیں, 4 لوگوں کو لیتے ہیں اس کے, لیکن وہ پاسٹر کی کال نہیں ان کے پاس ہوتی. ان کے پاس ہو سکتا ہے چھوٹے لیڈر کی کال ہو, لیکن پاسٹر کے لیے بہت سی اور مشکلات ہیں جو کہ کافی زیادہ. آج میں اس سے کچھ 2-3 سوال اس کو کہوں گا, اگر وہ نو کر دے گا کہ میں نہیں کر سکتا تو آئی ول ناٹ انائٹ ہم ایز اے اسسٹنٹ پاسٹر, کیونکہ مجھے ابھی جو پاک کرنا میں نے وہ کرنا. میں نے اس کو ہی کہا, میں نے اس کو کہا تھا, میں نے اس کو قائل کیا ہے, لیکن میں اب خدا کے حضور میں مجھے خدا کو جواب دینا ہے, مجھے بندوں کو جواب نہیں دینا کہ کوئی مجھے کہتا ہے میرے ساتھ ایسے ہوا. یہ میں نے کسی کا کبھی زیادتی نہیں کی. میں نے ابھی ایک پاسٹر کو جو بڑا سینئر تھا, بزرگ تھا, اس کو اٹھایا ہے, وہ بہت غصہ کر گیا. میں کہ غصہ کرو, اب وقت آ گیا جوان پاسٹر کو, اس کو لگایا ہے ہمارا چرچ ڈبل ہونا شروع ہو گیا, تقریباً 1.5 گنا ہو گیا, اور خدا کو ہماری انکم بہت بڑھ گئی. مجھے خدا کی آواز کو سننا ہے, مجھے بندے کی بات نہیں دیکھنا کہ میرا بھائی ناراض ہوتا ہے, میری بہن ناراض ہوتی ہے, نو پرابلم. وین آئی ایم ہیئر آئی ایم ایز اے ریپرزینٹیٹیو فرام گاڈ, میں خدا کی طرف سے ایک نمائندہ بن کر یہاں کھڑا ہوں. مجھے اسمان پر جواب دینا پڑے گا, میں اپنی مرضی نہیں کرتا ہوں. اگر پاگل کہہ دے تو پھر میں اس کو روک نہیں سکتا, کیونکہ میں کون ہوتا ہوں, وہ خدا ہے, میں تو خدا نہیں ہوں, میں تو ایک نوکر ہوں. اس لیے یاد رکھیں کہ یہاں لکھا ہے کوئی بندہ یہ عزت اپنے آپ سیلف میڈ ہوتے ہیں. کچھ لوگوں کو 4 بندے جمع ہوتے ہیں کہ ساڈا تسی پاسٹر بن جاؤ, وہ بھی بنتے ہیں, وہ مین میڈ ہوتے ہیں. کچھ لوگ سمجھتے ہیں ٹریننگ کا لیتے پاسٹر. امریکہ یورپ میں جاؤ تو ساروں نے ٹریننگ کی ہوئی ہے, بہت زیادہ لوگوں نے ٹریننگس کی ہوئی ہیں, اور کرنی چاہیے. اس وقت ہمارے میرے خیال کتنے اسٹوڈنٹ تقریباً آپ پاس کر چکے ہو اپنے بائبل اسکول سے؟ 200 سے زیادہ آلریڈی ٹریننگ کر کے ہمارے بائبل اسکول سے بدے, لیکن وہ سب پاسٹرز نہیں ہیں. آپ نے بھی کی ہوئی ہے, آپ نے بھی کی ہے, لیکن آپ پاسٹر ہیں نہیں, آپ پاسٹر نہیں ہیں. تھینک یو ویری مچ, اور آپ کی شرافت کے لیے بھی شکر گزار, کیونکہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ اگر ٹریننگ کی ہو تو ہم پاسٹر بن گئے. آپ کو کس نے کہا ٹریننگ سے پاسٹر بنتا ہے؟ پاسٹر کال ہوتی ہے خدا کی طرف سے, اس طرح ایونجلسٹک بھی کال ہوتی ہے, اور وہ ثابت ہوتی ہے. اس میں آپ کام کرتے ہیں, اس میں آپ دکھاتے ہیں, اور خدا پھر مقرر کرتا ہے, خدا چنتا ہے آپ کو. کوئی بندہ بھی اگر بڑھنا چاہتا ہے وہ ضرور کوشش کرے, دعا کرے, خدا کے ساتھ چلے, خدا کا کام پھل آپ کے نظر آنے سے. کیوں جی آپ کو ہم نے کبھی ایونجلسٹ میں کیا ہے؟ نہیں کیا, لیکن آپ نے کبھی ایونجلسٹ کا کام کیا ہے؟ ہاں جی, بہت کیا ہے. یہ ایونجلسٹ میں نہیں کیا, لیکن اس سے بہت کام کیا ہے. یہ ہمارا بڑا میجر لیڈر ہے, آپ کو پتا ہونا چاہیے, اور خدا نے اس کو بہت طرح سے برکتیں دی ہیں, اور بہت کام اس نے, نبوتیں بھی, کام بھی کیا. اس کا مطلب ہے آپ کو کام کرنا ہے, فنکشن. میں تو سینئر پاسٹر بھی نہیں بننا چاہتا, مجھے تو یہ سسٹم نے مجبور کر دیا گورنمنٹ کے کہ میرا کوئی نہ کوئی ٹائٹل دیا جائے. آئی ڈونٹ بلیو ان ٹائٹل, آئی بلیو ان فنکشنز. میں جو سن رہے ہیں ان کو بھی سکھانا چاہتا ہوں, کیونکہ بہت لوگ جو نا آج خدمت کا اتنے ہیں. ابھی میں جا رہا ہوں,
जो तीसरा बंदा वो पास्टर है। इस वक्त वो जूम ने तो बिल्कुल ही सारे पास्टर बना दिए। जो बंदा थोड़ा सा कलाम दे रहा था, दुआ कर रहा, 2 नबूते कर रहा, मैं पास्टर हूँ। अरे भाई, हर कोई पास्टर नहीं है। पास्टर का मकसद ही फर्क है। इस पर किसी ने टीचिंग देंगे ताकि आपको पास्टर की खिदमत का पता लगे। पास्टर का एक लहदा काम होता है, वो खुदा का बुलावा होता है। वो खुदा बुलाता है और खुदा उसको मुकर्रर करता है और खुदा की मर्जी होती है, उसके साथ उसका सबूत होता है। अगर वो अपनी खिदमत को अंजाम नहीं देता तो उतार दिया जाता है, वो हटा दिया जाता है। याद रखें, मैं भी अगर अपनी खिदमत नहीं करूंगा तो मैंने अब शुरू किया जाता है। पहले भी मैं बहुत कर रहा था मेहनत, आपको पता है कि मेरी एज के हिसाब से, मैंने पहले भी आपको बताया, सारे मुझे मना कर रहे हैं। मैं अब बाहर जा रहा हूँ क्योंकि वहाँ इतना डिमांड है, मुझे नहीं पता कि मैं जाऊँगा, मुझे भी दुआ चाहिए। आई एम गोइंग टू कैनेडा, नेक्स्ट वीक में चला जाऊँगा। इसलिए आज थोड़ा सा 15-20 मिनट में ज़्यादा ले लूँ तो आपने मेरे साथ सब्र करना है, क्योंकि मैं अब आपको 1-1.5 महीने के बाद मिलूंगा। तो याद रहे कि मैं जा रहा हूँ, क्योंकि खुदा मुझे बार बार कह रहा है। मैं तो खुदा मैं नहीं जाना चाहता वहाँ, कोरोना में बंद हो जाऊँगा, मुझे अंदर कमरे में बंद होना पड़ेगा 14 दिन, और मुझे कोई 50-60 हज़ार रुपया फजूल में देना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर मेरा टेस्ट होगा, उसके पैसे देने हैं, होटल में ठहरना पड़ेगा मुझे पैसे। मैंने आज तक ऐसा नहीं किया, मैं तो घरों में ठहरता हूँ, मेरे पास तो पैसे नहीं होते, मैं तो ईमान से जाता हूँ, चला खुदा कर देता है। और मेरा ईमान है कि वो भी करेगा। आपकी दुआएं मुझे चाहिए, क्योंकि खुदा मुझे कह रहा जाने के लिए। मैं जाना नहीं चाहता, क्योंकि इस हालात में जाना बेवकूफ़ी से कम नहीं है, अकल के लिहाज से, रूहानी लिहाज से नहीं। रूहानी तो फिर खुदा है, अगर वो भेज रहा है तो उसका कोई मकसद होगा। वहाँ लोगों ने रोज़े रखने शुरू कर दिए। आज सुबह मुझे ऑफर आ गई कि आप कब आ रहे हैं, कब आ रहे हैं। कल मुझे फ़ोन आया, मुझे फ़ोन शुरू हो गए हैं, अभी कईयों को पता नहीं कि मैं आ रहा हूँ वहाँ पर। और इतना ज़्यादा वहाँ पर डिमांड है कि मैं आपको बताऊँ कि मुझे खुदा भेज रहा है। और मैं पैसे के लिए वहाँ नहीं, अभी तो पैसे मिलने को मीटिंग ही नहीं होनी, मैंने तो अंदर जाके बंद हो। यहाँ तो मैं मौजें लगी हुई है मेरी, जिस दिन मैं मीटिंग नहीं करता मुझे मेरी सांस फूल जाती है। मेरी आदत पड़ गई है, मैं हर रोज़ मीटिंग करूँ, मौजा हो, बरकत हो, कुदरत हो, और लोग इंतजार कर रहे हैं पाकिस्तान में। लेकिन क्योंकि खुदा जो कहता है वो मुझे करना है, इसलिए आपको बताना चाहिए कि मुझे कोई फ़ायदा नहीं है वहाँ जाने से। ना कुछ थैंक्स गिविंग है, ना शुक्रगुजारी, कुछ नहीं है, कोई नहीं है, क्योंकि मैं बाहर ही नहीं निकल सकता, मैं विजिट ही नहीं कर सकता। ना विजिट है ना मीटिंग है, लेकिन जूम पे और शायद कुछ चीज़ें ये आपको बताएंगे। मुझे पता, इतना मुझे समझ आ गई, अगर खुदा लेके जाएगा तो उसका मकसद है। आज आपने मेरे लिए भी दुआ करनी है। इसके बाद जब मैं इन दोनों को तो ब्लेस करूंगा, फिर मैं इनको नाइट करूंगा असिस्टेंट पास्टर के लिए। उसके बाद याद रहे कि आपने मेरे लिए सारों ने दुआ करनी, फिर मैं आपको कलाम दूंगा, क्योंकि मैं जो कुछ कर रहा हूँ मैं खुदा की रहनुमाई। भी पाखरू से रो रहा था, मैं तो रात को 2-2:30 बजे मुझे जाग आ गई। पाखरू मेरे साथ बातें करता जा रहा है। मैंने कहा पाखरू मैं क्या करूँ, इतना अबर छा जाता हर जगह, तो इतनी कुदरत आ जाती है मुझे। उसने कह दिया ये साल बड़ा स्पेशल साल है। और अभी तक आपको पता है कि मैंने इतना शायद 5 या 7 सालों में लोगों को कलाम में 50 लाख से ज़्यादा लोगों को कलाम सुना चुका मीडिया के जरिए से। पहले मैं ज़्यादा से ज़्यादा 10,000 को भी नहीं सुनाता था इतने 7-8 सालों में। और अब जो खुदा ने दरवाजे खोलने शुरू कर दिए, और मुझे सौंट आ रहा है, दुनिया से आ रहा है। कोई कह रहा है हमारा आप बाप बन जाओ, रूहानी बाप बन, आप हमारा रूहानी बाप बन जाओ, हमें आपकी ज़रूरत है। पादरी मुझे कह रहे हैं, लीडर्स मुझे कह रहे हैं कि आप बाप के बाप बैठ के आप हमें टीच करो, आप हमें बताओ, आप हमारी मदद करो। और जब वो बड़ी मुसीबत होती है तो मुझे कॉल करते हैं, फिर वो कहते हैं कि प्लीज़ आपकी, ये मेरी बात नहीं है, ये खुदा की कॉल है। ये क्या है, खुदा का बुलावा है। ये इसमें मेरा कोई मौका नहीं है कि प्रोफेसर सब बहुत नेक हैं, बड़े अच्छे हैं, बड़े रूहानी हैं, इसमें कोई इसका साथ तलक नहीं है। ये खुदा का बुलावा होता है, और खुदा जब आपको बुलाता है तो वो साबित करता है और वो मजबूर कर देता है दूसरे लोगों को कि आपको कोई रोक नहीं सकता। ये कलीसिया भी सीख ले, आप तैयारी करें, दुआ करें, खुदा की खिदमत करें, करते जाएं। मैंने कई बार आपको बताया है, 20 साल तक मेरे पास कोई टाइटल नहीं था। 50 साल में मैंने 50 साल हो गया खुदा के साथ चलते हुए और साथ खिदमत करते हुए, मेरे पास कोई टाइटल नहीं था, कोई मेरा नाम नहीं था। मैं एवेंजलिस्ट हूँ, मैं पादरी हूँ, मैं ट्रेजरर हूँ, मैं फलाना हूँ। बट गॉड यूज मी 20 ईयर्स में। बेशुमार लोग जो बड़े बड़े खादम भी बने, और खुदा का शुक्र आप भी मौजूद हैं। कुछ आसमान पर चले गए, कुछ ज़मीन पर। खुदा ने मुझे बहुत इस्तेमाल किया, क्योंकि ये मेरा फंक्शन था, ये टाइटल नहीं था। टाइटल के पीछे नहीं भागना। इसलिए याद रखें, आज हम इनको इसलिए ऑफिशियली एक नाम दे रहे हैं असिस्टेंट पास्टर के लिए। सुन लीजिए ध्यान से कि आप क्योंकि सीनियर पास्टर या जिसे कहते हैं पास्टर इंचार्ज नहीं है, सिर्फ आपने असिस्ट करना। असिस्ट का मतलब मददगार साबित होना। अब मददगार में हम आपसे 3 डिमांड कर रहे हैं। मुझे इसके कोई हालात का पता, आपको भी थोड़े मैंने बता दिए हैं। तो आप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे हैं। सुबह ये दफ्तर होते हैं, शाम को इन्होंने 3 दिन 2 दिन का 3 दिन क्लास ले लिया। अभी 1 दिन का, पहले 2 दिन क्लास होती है, 2 दिन भी ये शाम को यहाँ होते हैं। फिर इनसे ये डिमांड है कि हमारे साथ ये पेड मीटिंग में भी शामिल हो, फिर हमारे प्रोग्रामों में भी शामिल हो। फिर इसके बावजूद ये स्कूल को उसके लिए तैयारी करनी पड़ती है। याद रखिए कि ऑलरेडी खिदमत कर रहे हैं, खिदमत के पीछे नहीं है।
یہ پرسنلی بھی کرتے ہیں، فون پہ بھی کرتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، لیکن ہمیں پاسٹر صاحب آپ کو ہم اس لیے پاسٹر صاحب کے ساتھ مددگار مانگ رہے ہیں، یہاں پر ہمیں ممبرس کا نہیں پوری پتا، لسٹ کا نہیں پتا، ایڈمنسٹریٹو کچھ کام ہے آپ نے وہ بھی کرنے ہیں، آپ نے لوگوں کو فون آپ دے دیں گے، آپ کے ساتھ اگر کوئی پاسٹر صاحب بزی ہیں، ایک جگہ نہیں جا سکتے، ایک وقت میں 2 چیزیں ہو جاتی ہیں، تو آپ باقاعدہ طور پر پاسٹر کے طور پر آپ کو ہم اس لیے اجازت دے رہے ہیں، اگر نکاح کی بات آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے، جیسے کہ آج آپ نے دیکھا کل جب نکاح ہوا جمعے کو، تو وہ ان کے ساتھ دوسرے پاسٹر کھڑے ہوتے ہیں اور وہ مل کر خدا کا کام کرتے ہیں۔ اسی طرح سے آپ کو یہ اگر کسی وجہ سے خدا نہ کرے کبھی پاسٹر صاحب باہر چلے جائیں یا کوئی مشکل ہو جائے یا کسی وجہ سے گھر میں ایسی ہو جاتی ہے، حالات ہو جاتے ہیں، تو آپ کو ساری خدمات انجام دے سکیں گے۔ اس لیے آپ کو تیسری بات جو آپ کو خاص ہے، یہ بڑی سخت والی ہے، یہ ہے کہ آپ وہ بات نہیں چلتی، آپ لیٹ نہیں آ سکتے، آپ نے پاسٹر کے ساتھ پہنچنا، مجھے نہیں پتا آپ کے گھر کے کیا حالات، اس کا آپ کا انتظام ہے، یو ہیو ٹو، کیونکہ اس کے لیے ہم آپ کو اکوموڈیٹ کریں گے، دیکھیں گے کس طرح کر سکتے ہیں، لیکن یو ہیو ٹو بی ہیئر، ناٹ لائک دس کہ آپ ممبروں کی طرح 15 منٹ لیٹ آ رہے ہیں فلانا نہیں ہے، جیسے پاسٹر صاحب آتے ہیں آپ کو بھی 9:15 بجے یہاں پر آنا پڑے گا، 9:30 بجے آپ دونوں نے یہاں، کوئی بھی نہ آپ دونوں نے یہاں دعا شروع کر دینی ہے، اور خدا کے فضل سے آپ جہاں پر یہ نہیں جائیں گے وہاں پر یہ وزٹ کریں گے، فون کریں گے اور یہ اپنی اویلیبلٹی دیں گے، آپ کی اویلیبلٹی کا مطلب آپ جب فارغ ہو، تو جو لوگ جن کو وزٹ نہیں کیا جاتا ان کو وزٹ کیا جائے، کیونکہ یہ وزٹ کی کمی جو ہے نا، اس کی ہم چاہتے ہیں ہمارے پکے ممبر ہمیں پتا ہو، ہم کون سے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ پورے طور سے 100% ہے، تو ہم ان کو وزٹ کریں گے اور ہمیں پوری لسٹ پتہ ہوگی ان کی ہر چیز، اور بھی بہت سی چیزیں جو میں ان کو بتا رہا ہوں، اور بہت سے کام جو ہم سمجھ رہے ہیں کہ ابھی تک نہیں ہوئے، جو کہ 2 سال پہلے سے یہ لسٹ بن جانی چاہیے تھی، کافی دیر سے کہہ رہا ہوں، اس کا پورا ہمارے پاس ریکارڈ ہونا چاہیے، فون ہونا چاہیے، ہم فون کر کے یہ دفتر میں پوچھیں گے کہ بھئی کسی کو کوئی پرابلم ہے، کوئی مصیبت ہے، کوئی میٹنگ نہیں کر رہے، آپ میٹنگ کتنی کر رہے ہو، کیسے ہو رہا ہے، چرچ کی جتنی میٹنگز ہو رہی ہیں، جو بھی ہماری میٹنگز ہو رہی ہیں اس کا سارا ساتھ یہ کریں گے، تو یہ آپ دیکھ لیں آپ یہ کر سکیں گے، ہاں، اور آپ کو یہ سختی کے ساتھ آپ کو اس میں آنا پڑے گا چرچ کی میٹنگ میں، خاص طور پر سنڈیز کو، اور خاص طور پر جب آپ پاسٹرز کی میں ٹریننگ کروں گا اس میں بھی آپ کو قربانی کرنی پڑے گی، آپ کی گھر کی کیا مجبوریاں ہیں وہ آپ نے دیکھ رہے، سیکریفائس ہے، میں بھی سیکریفائس کر رہا ہوں، میں ایسے نہیں جاتا ہوں، ابھی میں آپ کو بتا دوں، ڈر نہیں جانا، یہ بھی ہو سکتا ہے میں زندہ واپس نہ آؤں، ایسا ہو سکتا ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ میں بالکل تیار رہتا ہوں، میں بالکل کورونا میں میرے 2-3 دوست وہاں پر گئے ہیں اور ان کو الٹیاں اتنی آ رہی ہیں، مہینے سے بیمار ہیں، اور وہ اتنا سیریس وہاں پھیل رہا ہے، کینیڈا میں بھی اور انگلینڈ میں بھی، اور انگلینڈ میں تو بہت، انگلینڈ میں نہیں جا رہا، امریکہ میں بھی اندر آنے جانے کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ وہاں پر جن کو ہوتا ہے مجھے فون کرتے ہیں لوگ دعا کرانے کے لیے، پریشان ہیں کہ میری ایج کے اگر ہو گیا تو پھر وہ ٹھیک ہی نہیں ہوتے، پھر وہ سیدھے آسمان پہ چلے جاتے ہیں، اور میں تیار بیٹھا ہوا ہوں، مجھے اس فلائٹ سے کوئی ڈر نہیں ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں میں ڈرا نہیں رہا، پلوس رسول کو انہوں نے کہا تھا، مجھے کوئی نہیں خدا نے کہا کہ یروشلم جائے گا تو تجھے وہاں پر ماریں گے، مجھے کوئی نہیں کہا، نہ میرے پہ کوئی نبوت ہوئی، لیکن میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ ایسا ہو سکتا ہے اگر آپ نے دعائیں نہ کی، اب مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے، پہلی تو بات ہوتا تھا انہوں نے اندر نہیں آنے دینا، انہوں نے واپس بھیج دینا اسے، تسی یہ ہو دعا نہ کرے کہ جہاز کو تو واپس ہی کہا تھا میرا ٹکٹ 1.5-2 لاکھ تو ضائع ہو جانا، تو میرا مقصد ہی پورا ہو، تو اس لیے آپ نے یہ دعا کرنی ہے کہ خدا ہم صحیح اسلام لے کے جائے اور اپنے مقصد کو پورا کرے، آپ مجھے چاہتے ہو یا خدا کی مرضی چاہتے ہو؟ بڑے روحانی ہو گئے جناب، بڑی گل ہے جناب، خدا کی مرضی، میں بھی خدا کی مرضی سے جا رہا ہوں، آپ نے میرے لیے دعا کرنی ہے، اگر خدا مجھے لے آتا ہے جس حالت میں بھی آئی ایم ہیپی، میں بالکل تیار ہوں، اگر خدا نخواستہ مجھے کچھ ہو جاتا ہے کسی بھی وجہ سے تو کبھی زندگی میں یہ آئی ایم ریڈی، میں ایوری ڈے، آج بھی میں 2:30-3 بجے میرا دل جائے میں چلا جاؤں گا آسمان پہ، آئی وانٹ ٹو گو ٹو ہیون، میں اس کا مکاشفہ رکھتا ہوں، آئی لو ٹو بی ود جیسس، مجھے یسوع سے زیادہ کوئی عزیز نہیں ہے، میں پیار کرتا ہوں سب کو، بہت پیار کرتا ہوں، آپ کو ہزاروں لوگ کھڑے ہو کر کہیں گے، مجھے اتنی فکریں ہوتی ہیں کہ آپ کو پتہ بھی نہیں ہے، اور اس کہتا ہے مجھے ہر روز کلیسیوں کا، بہت سی کلیسیوں کا بوجھ دباتا ہے، میرے لیڈرز بیمار ہیں، آئی سم ٹائمز کرائی، میں روتا ہوں، اور مجھے آپ کو میں بتا نہیں سکتا اپنے لیڈروں کی، ان کی پرسنل پرابلمس مجھے پتا ہوتی ہیں، مجھے بتاتے ہیں، اگلے دن وہ کہہ رہا تھا، اسی لیے تو وہ بول رہا تھا، شادی پہ جو آیا تھا انہوں نے دیکھا تو وہ بول رہا تھا کہ یہ ہم سب کی اتنی فکر کرتے ہیں، وہ جو کھڑا تھا وہ بھی بیمار ہے، جب سے مجھے اس کا پتہ لگا ہے وہ کسی وقت جا سکتا ہے اس دنیا سے، اس کو نہیں پتا، اور میں اتنا پریشان ہوں، اتنا قیمتی بندہ ہمارا اس نے پورا ریوائول لایا ہوا ہے، ایک دوسرا بندہ ہے اس کی آنکھیں کسی نے مجھے بتایا، میں بتانا نہیں چاہتا کون ہے، میں روتا ہوں، آپ کو نہیں فکر ہوتی، بھائی صاحب یہ پاسٹرشپ ہوتی ہے، دونوں سن لو، پاسٹرشپ میں ہوتا ہے رات نہیں سوتے، لکھا ہوا ہے نگہبانوں کی طرح، ان کو فکر ہوتی ہے فلانی بہن کا کیا حال ہے، فلانے بھائی کا کیا حال ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ بس اپنا ہی مت ہے، اس کے ساتھ بڑی ضروری ہوتی ہے فیملی کے لیے ٹائم دینا، دعا کرنا،
ان کو خدا کے ساتھ جائے، کیونکہ یہ جنگ ہوتی ہے پوری. جب آپ لک آفٹر کرتے ہیں شیطان پورے حملے کرتا ہے، اور مجھے پتا ہے کہ مجھے کس طرح سے بعض کا ایوری ڈے مجھے بدروؤں سے شیطان سے لڑنا پڑتا ہے. یہ نہیں کہ وہ میرے گھر آ جاتی ہیں، کہیں غلط نہ سمجھ لو، میرے گھر نہیں آتی. وہ خیالوں کے ذریعے سے وہ پریشان کرتے ہیں، حالات پیدا کرتے ہیں، ٹیمپٹیشن آتی ہیں، مشکلیں آتی ہیں، مخالفت ہوتی ہے، بڑا کچھ کرتا ہے شیطان، اور ہمیں اس کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں یسوع کے نام کو جلا دینا ہوتا ہے. اور پھر بھی ہم یہ مسئلہ ایسا نہیں آ جاتا، اس کے لیے بڑی قربانیاں ہوتی ہیں، بڑے آنسو ہوتے ہیں. آپ کو ہر روز کلیسیا کے لیے بیٹھ کر 15 منٹ نکالو، 20 منٹ نکالو، کلیسیا کی لسٹ بناؤ اور اس پر رو کے دعا کرو کہ خداوند ہماری بھیڑوں کو جو ہے نا آگے بڑھا. آپ کے ممبر نہیں آتے، ایک دم سے سنڈے کے بعد پتہ ہو لسٹ کا فلانا نہیں ہے، جا کے اگلے دن فون کرو یا اسی فون کرو. یہ ہے پاسٹرشپ. پاسٹرشپ یہ نہیں ہے کہ اپنا کبھی وزٹ کر لیا، کبھی دل کا تو ادھر چلے گئے ادھر چلے. نو، پاسٹرشپ میں آپ کو ایک ممبر کا بتانا چاہیے، اس کے گھر کے پرابلم آپ نے جا کے سننے، اس کو اکیلے ڈیل کرنا کہ ادھر بیوی کو علیحدہ کرنا پڑتا ہے، کروں کی لڑائی ہے تو خاوند کو علیحدہ کرنا پڑتا ہے، ادھر بچوں کو علیحدہ کرنا پڑتا ہے. دس از پاسٹرشپ. اٹس ناٹ ایزی جاب. دنیا میں اگر سب سے مشکل کام میں نے دیکھا وہ خدمت کا ہے، جو صحیح طریقے سے کرتے ہیں. پاسٹرشپ یہ نہیں ہوتی کہ بس اپنا کھڑے ہو گئے، ہاللیلویا پریز، 4 نعرے لگا دے، چلو جی کلام دیا. نو، پاسٹرشپ مینس کہ شیپرڈ جو ہوتا ہے وہ اپنی بھیڑوں کے لیے جان قربان کی. یسوع نے کہا تھا اور اس نے ہمارے لیے جان دی تھی. آئیے اپنے سروں کو جھکائیں، اور میں چاہتا ہوں کہ آپ اگر چاہیں تو خدا کے جلال کے لیے کھڑے ہو جائیے. ذرا ہم دعا کرتے ہیں، اور میں درخواست کروں گا پہلے مسٹر اور مسز روما لکی سے یہ دونوں آگے آ جائیں. آپ سب اپنے ہاتھ ان کی طرف بڑھائیں گے. بھائی صاحب آپ دونوں کے دونوں میرے ساتھ آ جائیں گے. آلریڈی ہم نے مقرر کر دیا آپ کو، اس کے بعد ہم صرف کی دعا کریں گے. بھائی صاحب آپ دونوں میرے ساتھ آ جائیں گے. باقی لیڈر بھی اپنے ہاتھ بڑھائیں گے طرف. میری درخواست ہے کہ بڑے ایمان کے ساتھ کلیسیا پوری ذمہ داری لے کہ خدا ان لیڈرز کو، یہ آپ کے پورے پاکستان میں اور اس کام کو انٹرنیشنلی بھی لے کے جانے میں یہ دونوں میاں بیوی استعمال ہوگے. میں اس لیے خاص، ویسے تو ہم نے دعا کرنی تھی نئے جوڑے کے لیے، اور یہ دعا جو ہے میں درخواست کروں گا پاسٹر آفتاب شمیم کریں گے. میں نے تو ان کو بہت دعائیں دینی ہیں، باپ کی طرح بھی دی ہیں، روحانی باپ کی طرح بھی دی ہیں، جسمانی باپ کی طرح، پاسٹر کی طرح بھی دی ہیں. میں نے تو دینی. میری اور دیپا کی دعائیں تو ان کے ساتھ ہیں، میرے بچوں کی، آپ سب کی دعائیں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس وقت ایز اے پاسٹر کلیسیا کی طرف سے پاسٹر آفتاب شمیم آگے آئیں گے اور دعا میں رہنمائی کریں گے. آگے آ جائیے، آپ آگے آ جائیے. سب دعا کریں، سب اپنے ہاتھ بڑھائیں کی طرف. آئیے اپنے ہاتھ لکی کی اور روما کی طرف اپنے ہاتھوں کو بڑھائیں گے اور ہم سب دعا کریں گے. کوئی زبان اس کے حضور خاموش نہ رہے. خدا ہم تیرے بچوں کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں. لکی کے لیے ابراہیم، اسحاق، یعقوب اور یوسف کی ساری برکات مانگ لیتے ہیں. استثناء 28 باب کی ساری برکات مانگ لیتے ہیں. اے خدا یہ پھلیں بڑے اور زمین کو محمول و محکوم کریں. خدا تیرے پاک لو کی کورنگ اس کے چکت رہے. ہاللیلویا. تیرے مائٹی اینجلز اے خدا لکی کی پروٹیکشن کریں. ہاللیلویا. اسی کو خدا تش نسل پیدا ہو اے خدا جو اس دنیا کے اندر پریویل کر سکے. خدا تیرے کلام کو لے جانے والی بنے. خدا ہاللیلویا. اسی طرح اپنی بیٹی روما کے لیے برکت کی دعا کرتے ہیں. روح جیسی برکات، آستر جیسی برکات، اور تیرے بیٹے جیسی عقل مانگ لیتے ہیں. مقدم مریم جیسی برکات اس کے لیے مانگ لیتے ہیں. ہاللیلویا. اپنے بچوں کو چھونا اور بڑی برکت دینا، اور تیرے پاک لوگ کی کورنگ ان کے چگرد رہے. تیرے مائٹی اینجل سے خدا ان کی پروٹیکشن کرے. ہاللیلویا. اپنے بچوں کو چھو اور بلیس کر. ہاللیلویا. آئندہ آنے والے دنوں میں اے خدا یہ تیری خدمت کو اگلے درجے تک لے جانے والے بنے. اے میرے بچوں میں تمہارے ساتھ ہوں اور میں تجھے برکت پر برکت دیتا چلا جاؤں گا. میری آگ اور میرا مسا تمہارے چگرد رہے گا اور تم قوموں میں جا کر میری منادی کرو گے. سب تو خود رسم بخات اللہ کرا. خدا کی اسپیشل فیور آپ دونوں کے ساتھ ہے. وہ برخی مخات اللہ کر برقرار چھو اور بلیس کر یسوع مسیح کے نام سے. آئیے اپنے ہاتھ بڑھائیں گے اور سرل کو ہم اسسٹنٹ پاسٹر کے طور پر انائنٹ کریں گے تاکہ اس کے بعد اس خدمت کے لیے خدا کا مسا اس سے ملے، اس سے حکمت ملے، دانائی ملے، فضل ملے، وسائل ملے. کیونکہ یہ ساری چیزیں چاہیے ہوتی ہے خدمت کرنے کے لیے تاکہ اس کے گھرانے کے لیے بھی خدا کی برکتیں آئیں. اور خدا نے اس کو یہ فضل دے دے کہ اس کا ساتھی بھی اس کا ساتھ دیتا ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ دونوں مل کر ایک بڑی خدمت کے لیے استعمال ہو. آلریڈی یہ استعمال ہو رہے ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ اس خدمت میں، کیونکہ ان کا جو
प्रोग्राम है जो खुदा ने मुझे दिया, ये एक अपना चर्च शुरू करेंगे, लेकिन अभी नहीं, इनको मैं मदद करूंगा इस साल में, और खुदा के फजल से हम एक और, क्योंकि हम चाहते हैं हमारे चर्च बहुत पैदा हों, लेकिन हम चाहते हैं कि पहले ये साबित हों अपनी कलाम में लिखा कि जब तक आजमाए ना जाएं। अब पास्टरशिप के लिए, दूसरी खिदमत के लिए पूरे हैं अभी तक, लेकिन हम चाहते हैं कि ये पास्टरशिप की खिदमत जो है इसमें इनको ट्रेन करेंगे, देखेंगे ये कहाँ तक पूरे उतरते हैं, उसके बाद हम इनको मुकर्रर करेंगे ताकि ये अपना एक चर्च ब्रांच शुरू करें और आगे बढ़ाएं। और हम चाहते हैं हमारे चर्च बढ़ते चले जाएं, क्योंकि तरक्की यही है कि ये नहीं है कि हमारे चर्च भी बढ़े, हमारे नए मेंबर आएँ, सिर्फ पुराने नहीं कि वही आएँ और वही चलते जाएं, बल्कि हमें पता हो कि हम जो रूहें बजाते हैं हमारा चर्च स्टैब्लिश हो रहा है, बढ़ रहा है, तरक्की कर रहा है, और ये पूरे पाकिस्तान में शुरू हो गया है। हम खुदा का शुक्र करते हैं। हालेलुया। आइए सब अपने हाथ बढ़ाइए इसकी तरफ। हालेलुया। खुदा मैं तेरे खादम पास्टर आफशाब शमीम के साथ और तेरी कलीसिया के साथ मिलकर प्यारे यीशु नासरी आपकी तरफ से नुमाइंदे होकर खुदा आपके इस बुलावे को जो मेरा नहीं है, मेरी सोच का नहीं है, हम सब की, उसकी भी अपनी सोच का नहीं है, क्योंकि वो अपने आप ये इज्जत इख्तियार नहीं कर सकता था खुदा, ना वो करना चाहता था, ना वो करना चाहता है खुदा नबी भी। लेकिन खुदा मुझे पता है जब तूने पाक में मेरे साथ बोला है तो तूने पहले भी साबित किया खुदा, और मैं चाहता हूँ कि खुदा तेरे खादम पर आज के बाद एक नियामत सा है जो ऑलरेडी डिवाइन विजडम दिया, उसमें खुदामद स्पेशली जो शेपर्डहुड की खुदामद खूबियां हैं वो इसके अंदर आनी शुरू हों, ताकि इसके अंदर और ज़्यादा तो खुदाम तेरे कलाम की सच्चाइयाँ और पाकीज़गी और कुदरत और जलाल उनके ज़िंदगी में आ जाए। खुदामद हम सर जैकब को आज तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम से और उसके लहू से और उसके कलाम से और पाकरू की कुदरत से खुदाम तेरे मज़बा पर लाते हैं, और उसकी ज़िंदगी में जितनी भी रुकावटें हैं उनको यीशु के नाम से ख़त्म करते हैं। हम उसको मसर मखसूस करते हैं ताकि खुदा को एक असिस्टेंट पास्टर के तौर पर चर्च में आगे बढ़े और आने वाले वक्त में जो तूने मुझे प्रोग्राम दिया है एक अच्छा चर्च ये स्टैब्लिश कर सके, ये फाउंडर हो खुदा उसमें पाइनियर हो, ये खुदा इसका ये और इसका खानदान, इसके साथ के जितने लोग ये ट्रेन कर रहे हैं और इसको मिले खुदा, ताकि एक बड़ी कलीसिया और तैयार हो जाए और हमारी कलीसियाँ ये बढ़ती चली जाए खुदा, तादाद में भी और नंबर में भी खुदा, कलीसियों का नंबर भी बढ़े, कलीसियों का और मेंबरों का नंबर भी बढ़े खुदा, और आज के बाद तेरा ताज़ा मसा उस पर आ जाए। इसलिए खुदा बाप बेटे और उसके नाम से खुदावंद कलीसिया की तरफ से और तेरी तरफ से बाप बेटे रूह के नाम से खुदा तेरे बंदे को मसर मखसूस करते हैं, और खुदा उस मसा का जो पास्टोरल अनाइंटिंग है खुदा उसको रिलीज करते हैं। ओ हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मैं देख रहा हूँ कि खुदा जो है ना, आप एक बहुत खूबसूरत असा है जो सोने का है, छोटा सा है, मैंने कभी ऐसी कुंडी कहते उस टाइप का मैंने ऐसा नहीं कभी देखा, और खुदा मुझे दिखा रहा है कि वो आपके हाथ में तरह वो गोल्डन है, और खुदा कह रहा है कि मेरे बर्रे चढ़ा, मेरी भीड़ों की परवाह कर, मैं तेरे साथ कलाम करूंगा, मैं तुझे बरकत बख्शूंगा, मैं तेरी खुद जिंदगी में से उन तमाम तूफानों को दूर करूंगा, और याद रख के जब दुश्मन तेरे खिलाफ खड़ा होगा तो मैं तेरे साथ खड़ा होकर काम करूंगा, और मैं शेर और रीछ को फाड़ डालूंगा, और मैं जो भेड़ों पर हमला करता हूँ, तबाह करता है, मैं उनको तबाह करने के लिए आज नए मसा से मसा करता हूँ, और मेरी आग तुझ पर होगी, और मेरा कलाम तेरी जिंदगी में ऑलरेडी फल रहा है, बढ़ रहा है, चश्मों की तरह निकल रहा है, ये और ज्यादा कलाम निकलेगा। हालेलुया हालेलुया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं, खुदा हम इसी ज़रूरी में खुदा हम इसकी वाइफ के लिए इस्माइला के लिए, खुदा इनकी बेटियों के लिए, खुदा हम इसके घराने के लिए खुदा तारे यीशु मसीह नई बरकतों को रिलीज करते हैं, ताकि खुदा वो किसी तरीके का कभी कमी ना आए, ना उनको कभी लालच है, ना उनको कभी कोई ऐसी जरूरत है खुदा जिससे वो तेरे अलावा किसी और के मोहताज हो, या वो किसी से कोई डिमांड करें, या किसी की तरफ अपना निगाह रखें खुदा, बल्कि आसमान इसके लिए खोल दिया जाए, पूरे घराने के लिए खोल दिया जाए, सब पर तेरा पाक लहू चाहते हैं, खास तौर पर इसके खुदा माँ बाप पर, खुदा भाई प्यारे यीशु तेरे बंदे पर, तेरी बंदी पर खुदा तेरा मसा चाहता हूँ, भाई विल्सन पर, उसकी वाइफ पर, उनको जिंदगी दे, सेहत दे, जब वो इनके साथ खड़े हैं, और घर में बहुत सा काम खुदा को इसकी मदद करिए, ताकि वो बड़ी खिदमत जो उन्होंने हमारे साथ 30-40 साल किया खुदा वो इस खिदमत को जारी रख सके। हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे चुनाव के लिए खुदा, हम तेरा चुनाव हमेशा बेस्ट होता है खुदा, हम इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। हालेलुया हालेलुया। तेरा शुक्र करते हैं, सब अपने हाथ लौटकर खुदा का शुक्र करना शुरू करें, क्योंकि खुदा का जलाल यहाँ पर छा गया। ये खुदा का सबूत होता है, जब आप खुदा की मर्जी को पूरा करते हैं तो पाक के साथ खड़ा होता है, उसमें हमारी अपनी मर्जी नहीं होती। हालेलुया हालेलुया। खुदा हमारे दरमियान बहुत से खादम खड़े हो जाए, बहुत सी खादमाएं खड़ी हो जाए, बहुत से खिदमत करने वाले खुदा, हम सारे मिलकर आज अपने आप को तेरे ताबे करते हैं खुदा में, और तूने कहा जिंदा करवानी होने के लिए अपने बंदों को खुदा के मजबा पर ले आओ खुदा, हम आज सारे अपने
अपने अपने बदनों को, अपनी जानों को, अपनी जिंदगियों को तेरे मजबा पर रखते हैं, अपने बच्चों को भी खुदा के मजबा पर रखें, अपने खानदानों को रखें, अपने आप को रखें, क्योंकि खुदा आपको भी चुन सकता है। जरूरी नहीं है कि एकदम ही सारे चुने जाए, लेकिन इस साल में मेरा ईमान है खुदा बहुत से खादिम इस कलीसिया से खड़े करेगा, बहुत से मुकद्दसों को, बहनों को, भाइयों को, बुजुर्गों को खड़ा करेगा। हालेलुया, हालेलुया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं, तूने हमारी दुआ को सुना है। खुदा तूने हमारे दरमियान आया, अब हम तेरी और आवाज सुनना चाहते हैं। तूने हमें इन 2 बातों में लीड किया, अब कलीसिया पर, मुझे और हम सारों को, और हमारे सारे लीडरशिप को खुदा, हमारे सारे मेंबर्स को खुदा, जो आए हैं या नहीं आए, जहां जहां भी है, तू रह नजदीक है खुदा, तेरा आबर उन पर छा जाए। पागलू वहां पर इनको अप्रोच कर, और हम चाहते हैं खुदा इस साल हमारी कलीसिया यहाँ ना हो, बल्कि नीचे हमें बड़ी जगह चाहिए खुदा, जो भरी हो तेरे लोगों से। ओ हालेलुया, रूहें मांगिए, रूहें मांगिए, चर्च की तरक्की मांगिए। हालेलुया, रब्बा रखन हमारा सिकाता बड़ा सुंदर खुदा मुझे कह रहा है प्यारे शारबानी का लोग, क्योंकि खुदा का जलाल यहाँ छाया हुआ है। सब आगे आते, लीडर्स आगे आते, मेरा मतलब है हालेलुया, हम शारबानी में शामिल हो गए। हालेलुया, रिबा रखा रबा शिंदा रबा खुदा रबा। हम अपनी मर्जी से नहीं चलते, ये पागलू की रहनुमाई में चलते हैं। पागलू जब हमें लाइट करता तो आप पागलू से बात कर सकते हैं। याद रखिए कि जो खुदा कहता है वो हमारे लिए सबसे उत्तम होता है। हालेलुया, थैंक यू जीसस। जल्दी से लीडरशिप से दरखास्त है वो आगे आ जाएं, ताकि एल्डर्स भी जो आगे आ जाएं, ताकि हम मिलकर इस शारबानी में खुदा के सामने शामिल हो। हालेलुया, थैंक यू जीसस। दुआ करते जाएं, दुआ करते जाएं। हालेलुया। एक कोर्स का ये लहू जो यीशु के बदन से बहता है, तुझसे मुझसे कहता है, आज ये लहू आपको धो डालेगा। आज एक नई कुदरत और नया जलाल आपकी जिंदगी में आ जाएगा, आपको धो डालेगा। वो धो रहा है, उसने धोना शुरू कर दिया है। अपनी जिंदगियों को उसके हाथों में देने लगे। सिर्फ एक आयत गाएंगे, उसके बाद जब हम शुरू करेंगे फिर आप गा सकते हैं। हालेलुया, सब हाथ उठा लेंगे। लहू जो यीशु के बदन से बहता है, तुझसे मुझसे कहता है, बहा में तेरी शिफा को, बहा में तेरी शिफा को। ये खुदा को यीशु पुकारता, बाइबल में लिखा है, तो बेहतर बातें कहता है। बहा में तेरी लहू बोल रहा है, शिफा यीशु का लहू आपको पुकार रहा है। ये बाइबल में लिखा हुआ है, वो पुकारता है। फिर से मिलकर कहेंगे, अपने लिए कहेंगे, लहू जो यीशु के बदन से बहता है, तुझसे मुझसे कहता है, बहा में तेरी शिफा को, बहा में तेरी शिफा को, बहा में तेरी शिफा को, बहा में तेरी शिफा को। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं कि इस रात तुमने करवाया गया। तूने रोटी ली और तोड़कर कहा कि ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी के लिए ऐसे किया करे। आज हम तेरी मोहब्बत को याद करते हैं, जब तूने कोड़े खाए, तेरे बदन पर कोड़े मारे गए खुदा, और वहां से खून बह निकला। उस खून के सबब से खुदा तूने पुलिस के कामों को मटाया और हमें शफा बख्शी, हमारी जानों को हलाकत से बचाया। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं। खुदा तूने इस रोटी को अपना बदन कहा है, इसलिए हम भी तेरा बदन समझकर खाते हैं, और इसमें वो सारी एट्रीब्यूट्स को ईमान से मांग लेते हैं। खुदा सारी खूबियां जो तेरे खून की हैं, तेरे कलाम की, तेरे गोश्त की, खुदा इसमें आ रहे हैं, क्योंकि वो जिंदगी है जो हमारे बदनों में जारी हो जाएगी। खुदा जो शिफा बख्शता है, तेरे मार खाने से हम सब ने शिफा पाई है। बोलिए खुदा तेरे मार खाने से मैंने शिफा पाई है। बोलिए अपने मुंह से बोलिए, खुदा तेरे मार खाने से मैंने शिफा पाई है। तेरे मार खाने से मैं शैतान से आजाद हुआ हूँ, मैंने कहे हुई हूँ, भाई कहे हुआ हूँ। हालेलुया, हालेलुया। खुदा तेरा शुक्र हो, जैसे मैं तेरा बदन में शामिल होता हूँ। खुदा तेरी जिंदगी का कुदरत जलाल मज़ाक कुदरत रिबा रहमा या गतीबा रहमान या बरा शाहरा रबियाना बहारा या रबा। आज खुदा अपनी इसके काम में टाल दिया जाए, जब जब लोग ऐसा में शामिल हो। शैतान ठहर न सके, बीमारियां ठहर न सके, गुनाह ठहर न सके, क्योंकि तेरे लहू में कुदरत है। रबा का शकाता हमारा तेरा शुक्र करते हैं। बाप ने तो खुद यहाँ पर मौजूद है। यीशु को अपने जख्मी हाथों से अपने बच्चों को खाना दे खुदा, और हम तेरे गोश्त में शामिल होते हैं, तेरे बदन में शामिल होते हैं, हम यूनाइट होते हैं खुदा, और हम अपनी इसके साथ डालते हैं। हमारे बदनों से, हमारी जिंदगियों से, हमारे घरों से ये खत्म हो जाए यीशु के नाम। हालेलुया, थैंक यू जीसस। हम तेरा शुक्र करते
करते हैं। इसके बाद उसने प्याला लिया, उसने कहा ये शीरा जो है अंगूर का शीरा, यानी ग्रेप जूस जो है, ये मेरे खून का निशान है, ये मेरा वो खून है जो नए ऐद का खून है। खुदा तूने इसको कहा कि ये मेरा खून है, हम भी इसको तेरा खून सब्त कर दिएंगे खुदा, क्योंकि तेरे खून की सारी खूबियां इसमें आ जाए, सारी सिफात आ जाए खुदा। यीशु के नाम में ये होगा तो ग्रेप जूस लेकर खुदा तेरा लहू जो है, तेरी कुदरत जो है वो इसमें मौजूद होगी, तेरी कुव्वत और तेरा जलाल और सारी खूबियां इसमें आ जाएंगी। हम इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी सताइश करते हैं खुदा, यीशु मसीह नासरी के नाम से हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। जरा शुरू कीजिए, रोटी और ये आप अपने हाथ में ले लेंगे और हम इकट्ठे शायद बने में शामिल होंगे, खड़े रहेंगे। हालेलुया। अपना हाथ खड़ा कर दीजिए, देना हाथ ताकि उनको पता लग जाए जिन जिनको देना है। दुआ में रहिए, कोर्स जारी रहेगा। हालेलुया। ये मेरा खून बोलिए खुदा यीशु यहाँ खड़ा है, वो बोल रहा है। ये मेरा खून तुझसे मुझसे कहना वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो। जो यीशु के बदन से बहता है, तुझसे मुझसे कहता है, वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो। हर बीमारी का सुन तुझसे मुझसे कहता है, वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो, वहाँ में तेरी शिफा हो।
दुआ करते जाइए बस कुछ लोग रह गए हैं, सबको ताकि मिल जाए, उसके बाद हम इकट्ठे शामिल होंगे। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, वी गिव यू ग्लोरी, वी गिव यू प्रेजेस। आइए मेरे साथ बोलिए, प्यारे यीशु, मैं तेरा शुक्र करता हूँ, तूने मेरी खातिर मार खाई, तुझे कोड़े मारे गए, और तूने खुद कहा जो मेरा गोश्त नहीं खाता उसमें जिंदगी नहीं। मैं इस रोटी को जो तेरे नाम से तेरा बदन होने के लिए मखसूस की गई है लेता हूँ, और ईमान के साथ इसकी सारी खूबियों को और इसके सारे नताइज को अपनी जिंदगी में हासिल करता हूँ। तेरा शुक्र हो इस गोश्त के लिए जो मेरी खातिर तोड़ा गया। आज के बाद कोई बीमारी, कोई अपनी इसका काम मेरी रूह में, मेरी जान में और खास तौर पर मेरे बदन में नहीं रह सकता, क्योंकि मैं ईमान के साथ तेरे कलाम के साथ खड़ा होता हूँ। तेरे मार खाने से मैंने शिफा पाई। आमीन। आइए रोटी में शामिल हो जाइए। थैंक यू जीसस। मेरे साथ बोलिए, प्यारे यीशु, तेरा शुक्र, तेरे हाथों पांव में कील ठोके गए, तेरे सर पर कांटों का ताज बनाया, तेरी पसली में बाला मारा गया ताकि तेरा खून मेरे लिए बह जाए। इस नए अहद के खून के लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ। आज मैं ईमान के साथ इस नए अहद को एक दफा फिर से रिन्यू करता हूँ, नए तौर से इसके असरात को लेता हूँ, और इसके वसीला से मैं बाप तक रसाई करता हूँ। इसके वसीला से मैं अपने आप को और अपने घराने को महफूज करता हूँ। इसके वसीला से मैं शैतान पर और उसकी ताकतों पर गालिब आता हूँ, और मैं तेरा खून समझकर इस शीरे को पीता हूँ, और मैं ईमान लाता हूँ उसकी सारी खूबियाँ मेरे अंदर आएंगी और मुझे बरकत मिलेगी। ऐ बाप,
हम तेरे बेटे यीशु के नाम में इस बात को मानते और कबूल करते हैं। आइए मेरे साथ मिलकर इसमें शामिल हो जाइए। बैठ जाइए। जैसे आप इशारे में ले लेते हैं, 1 मिनट के लिए खामोशी से शुक्रगुजारी कीजिए, गहरे में जाकर सिर्फ 1 मिनट। इसके बाद सिर्फ हमारा 1-2 हिस्से रह गए हैं, कलाम का हिस्सा और हदीजात का हिस्सा, बाकी हमारा सारा हिस्सा खत्म है। खुदा का जलाल यहाँ पहुँचाया हुआ है। अपने आप उसके ताबे कर दीजिए, उसका शुक्र कीजिए। जिन्होंने नहीं भी शायद मिली, वो भी अपने बच्चों के लिए भी उनके साथ जगह खड़े होकर बरकत मांगिए। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, वी गिव यू ग्लोरी, वी गिव यू प्रेजेस। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी सताइश करते हैं, हम तेरी हमद करते हैं। अब खुदा हम तैयार हैं तेरी और ज़्यादा गहरी बातों को सुनने के लिए। पाक रूह, हम तेरे शुक्रगुजार हैं, आपने हमारी रहनुमाई की और खुदा हमारी रूटीन आपने ख़त्म कर दी और आपने अपनी रूटीन से काम किया, क्योंकि आप इसके इंचार्ज हैं, आप चर्च के हेड हैं। प्यारे यीशु, प्यारे पाक रूह, आप हमारे गाइड हैं और हम आज बड़े शुक्रगुजार हैं, आप हमारे दरमियान आए मौजूद हैं। हम सारे मिलकर आपके खून के लिए प्यारे यीशु जी और आपके गोश्त के लिए शुक्र करते हैं। हमारा दिल खुशी और शुक्रगुजारी से भरा हुआ है। आपने हमें आज़ाद रहने के लिए आज़ाद किया है, हम इसलिए आपका शुक्रिया अदा करते हैं। फरमा, क्योंकि तेरे बंदे और तेरी बंदियाँ सुनने के लिए तैयार हैं। यीशु मसीह नासरी के नाम में आमीन। तशरीफ रखिए। अब वो मुबारक वक्त है जब हम खुदा की आवाज़ को सुने। और आइए मेरे साथ निकालिए आज का मजमून जो खुदा ने मुझे दिया है। आप तशरीफ रख सकते हैं, मेहरबानी से कैमरे के आगे ना आने की कोशिश कीजिए ताकि डिस्टर्बेंस ना हो। आइए मेरे साथ निकालिए खुदा के कलाम के मुताबिक। आज का हमारा मजमून जो है वो है खुदा की बरकतें, खुदा की बरकत या बरकतें। आज का मजमून क्या है? खुदा की बरकत या बरकतें। आइए इसके लिए हम जो पहला हवाला पढ़ेंगे वो है इफिसियों के नाम पौलुस रसूल का खत, उसका पहला बाब और उसकी 3 आयत आप मेरे पीछे दोहराएंगे। जिनके पास बाइबल्स नहीं भी वो मेरे पीछे दोहराएं और कोशिश करें इसको याद करने की। हमारे खुदावन यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने हमको मसीह में आसमानी मकामों पर हर तरह की रूहानी बरकत बख्शी। खुदा के कलाम के वसीले से हम सबको बरकत मिले, आमीन आमीन। तो यहाँ पर आज हम सिर्फ बरकत की बात करेंगे। कौन सी बरकत बख्शी? रूहानी बरकत बख्शी। बाइबल मुकद्दस का मुतालिया करने से हमें ये मालूम होता है कि जब तक हम इस दुनिया के अंदर हैं हमें जिस्मानी तौर पर और माली तौर पर बहुत सी बरकत की ज़रूरत है। इस दुनिया के अंदर जब तक हम रहते हैं हमें जिस्मानी बरकत की ज़रूरत है। ये जो बदन है जब तक इस दुनिया में है, गुनाह में गिरने के बाद बीमार हो जाता है। कुछ हम खुदा के नेचुरल और सुपर नेचुरल लॉज के खिलाफ जब अमल करते हैं तो उसकी वजह से हमारी ज़िंदगी में बीमारियां आ जाती हैं, परेशानियां आ जाती हैं, दुख आ जाते हैं। और इस वजह से बेशुमार लोग जो हैं, याद रहे आपको, कि बीमार रहते हैं। इवन खुदा के लोग भी बीमार हो जाते हैं, मौसमों की वजह से, लाभ की वजह से, नाफरमानियों की वजह से, गुनाह की वजह से। और खुदा के प्लान के तहत भी कुछ लोग बीमार होते हैं जहाँ पर खुदा अपना जलाल ज़ाहिर करना चाहता है। हमने अपने इन बदनों की भी केयर करनी है और हम, क्योंकि ये खुदा का मक़दस है और खुदा इनमें रहना चाहता है और उनके वसीले से काम करना चाहता है। हमारा बदन खुदा के काम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको सेहतमंद बनाने के लिए हमने जिस्मानी यानी सेहत की ज़रूरत है। ये सेहत जो है जिस्मानी सेहत जिसे मैं कह रहे हैं, ये आपकी बरकत ऐसी है जो जिस्मानी है, जो इस दुनिया में इस ज़रूरत है। अगर बॉडी अच्छा होगा, देखो मैं बीमार है, खुदा ना करे मैं पैरालाइज हो जाता, मुझे फॉल हो जाता, मैं बिस्तर पड़ा हूँ या मुझे कुछ और बीमारी हो जाए, वेंटिलेटर लगा, तो मैं खुदा के लिए काम नहीं कर सकता। इस हैकल को, इस बदन को जो खुदा का मक़दस है, सेहतमंद होना बड़ा ज़रूरी है। इसके ऊपर इसकी खुराक का ख्याल रखना, इसकी एक्सरसाइज का ख्याल रखना, इसको प्रॉपर डाइट देना, ये खुदा के बहुत बड़े प्लान का एक हिस्सा है। बेशुमार लोग इसलिए बीमार होते हैं। कुछ बीमारियां जो हम नहीं चाहते, हमें वो चीज़ें खानी पड़ती हैं, मजबूरी है, जैसे केमिकल्स आ गए हैं और उसकी वजह से बहुत सी बेटियां मुझे मिलती हैं, खास तौर बेटियां, और वो कहती हैं हमारे पेट में रसौलियाँ हैं या फाइब्रेड्स हैं या फलाना है। और ये सारी चीज़ें आजकल बहुत लोगों पर असर कर रही हैं। बहुत से बंदे बहुत एक्सरसाइज करते हैं लेकिन इसके बावजूद उनके बदन में कोई ना कोई ऐसी डेवलपमेंट आ जाती है जो आप परेशान हो जाते हैं।
सब चीजें शैतान की बीमारियां नहीं होती, शैतान भी बीमार करता है। हमने पिछले दिन सीखा था कि बीमारियां जो हैं बास को आज शैतान ने उसे बांध रखा, उसको टेढ़ा कर दिया था, कुबड़ा कर दिया था औरत को, शैतान ने बांध रखा था। शैतान भी बीमारियां भेज सकता है, लेकिन आज हम बीमारियों पर प्रीचिंग कर रहे हैं, सिर्फ बताना ये चाहते, इसलिए हमें शिफा की जरूरत है। इस जगह पर शिफा चाहिए जिस्मानी, इसी जिस्म में इस दुनिया में रहना, रोटी भी चाहिए, पैसे भी चाहिए, इसको कपड़े भी चाहिए, रहने के लिए भी चाहिए। खुदा ने इसके लिए कहा कि फिक्र नहीं करनी कि क्या खाएंगे, क्या पिएंगे, क्या पहनेंगे, कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे। ये पूरी आयतें नहीं है, मैंने सारी जिंदगी के हालात बता दी हैं जो इस दुनिया में हमें जरूरत होती है। खुदा ने कहा इनकी फिक्र नहीं करनी। तो क्या इसका मतलब हमने कुछ नहीं करना? कई लोग कहते हैं कि सानू कोई फिक्र नहीं, खुदा आप ही दे देगा। वो वेलियां खाने के आदी हो जाते हैं, उन्होंने पता कि फुफ्फा ने दे देना, भैन ने दे देना, पुराने ने दे देना, फलाने ने दे देना, और वेले अपना लम्हे पै के हालेलुया करते रहते हैं। कहते जी हमें कोई फिक्र नहीं है, कपड़े तो आप ही प्यो ने पता, मेहमान पता है, रोटी भी उन्हें पकानी सानू की, कमाना है उन्हें, बुलाने ने करना है। खुदा ने ये नहीं कहा था, खुदा ने ये कहा था फिक्र नहीं करनी। वरीज इसको इंग्लिश में कहते हैं। आपने परेशानी, फिक्र क्या होती है? फिक्र में आज ज्यादा नहीं बता सकता। फिक्र ये होती है लेटे हुए सोच रहे हैं पता नहीं क्या हो जाएगा, मरना चाहिए, रोटी कितनी आएगी, ये फिक्रें हैं। फिक्र नहीं करनी, लेकिन दुआ करनी है। कलाम में लिखा मांगो तो तुम्हें, तो ये भी लिखा है खुदा जानता तुम किन किन चीजों के मोहताज हो, जानता है, लेकिन दुआ करोगे तो फिर देगा, ताकि अपना जलाल ज़ाहिर करे, ताकि बताए कि बाप मैं हूं, मुझसे मांगा है तो मैंने दिया है। अगर वैसे देता जाए, आपको पता है कि आपको ताज़ा हवा मिल जाती है, बहुत से मुल्कों में ताज़ा हवा नहीं है। आपको पता है कि धूप बहुत बड़ी चीज़ है, धूप की वजह से आपके बॉडी में कमियां आ जाती है, मेरे अपने आगे अंदर रहने से, और बीमार हो जाता। मतलब धूप नेमत है। बाहर के मुल्कों में जहाँ मैं जा रहा हूँ बर्फ पड़ती है, धूप के लिए तरसते हैं। जब धूप चढ़ती है वो समुद्र के किनारे नंगे होकर कपड़े पहन के लौटते सब लेटे होते हैं, किस तरह धूप मिले, हमें कदर ही नहीं है। जब बगैर मांगे कोई चीज दे दी जाती है उसकी वैल्यू नहीं होती है। मैं वहां जाता हूँ, उनको पूछता हूँ, बड़े आराम से पानी पी लेते हो, तुम्हें पता तुम्हारा पानी साफ है, आराम से, तुम्हें पोल्यूशन नहीं है। आप जिन जगहों पे पोल्यूशन उनसे पूछो, जहां पर मौसम खराब है, प्रॉब्लम है, उनसे पूछो। इसलिए कई चीजें बगैर मांगे जब मिल जाती है उसकी कदर नहीं होती। तो खुदा क्या चाहता है? हम खुदा से मांग सकते हैं, आमीन, दुआ कर सकते हैं। और क्या करना है? दुआ के साथ मेहनत करनी है। कलाम में लिखा है कोशिश करो, जो खुदा ने आपको ताकत दी है, जो वसाइल दिए हैं, जो कुछ काबिलियत दी है, उसको इस्तेमाल करो। और अपनी एज के हिसाब से आपने काम करना होता है। खुदा ने ये सिस्टम बनाया है। किसी वक्त मैं छोटा सा था, मेरे माँ बाप ने मुझे संभाला, आपको सबको माँ बाप ने संभाला, फिर उन्होंने थोड़ा बड़ा किया, फिर जब बड़े हो गए फिर आपकी जिम्मेदारी स्कूल जाने के लिए, माँ बाप सब कुछ करते हैं। फिर एक वक्त होता है जवान होते हो, तो जवान होकर क्या करना है? काम करना है। फिर आपकी बारी है, फिर आप बड़े हो गए, जैसे इनकी शादी है, आप में से बहुत सी शादी, फिर बच्चे, फिर हाँ मैंने उनके लिए करना है। फिर एक वक्त होता है बूढ़े हो जाते हैं, फिर बच्चों की जिम्मेदारी है, दूसरों की जिम्मेदारी ना सिर्फ अपना आप करें बल्कि माँ बाप जिन्होंने ऐसे पाला। ये पूरी बाइबल का सिस्टम है। जिस्मानी बरकत की बात हो रही है, जिस्मानी बरकत जिस समय भी चाहिए होती है, आप इसके लिए मांग सकते हैं। आपको पैसों की जरूरत है, मेरे ये सारे तजर्बे, मैंने हर किस्म की, मैंने मेरे बॉडी में बड़ी बड़ी बीमारियां, मैं हमेशा गवाही देता हूँ। और खुदा ने, जब मैं रोया, मेरे साथ और लोग रोए, मैंने दुआएं कराई, खुद भी की, और खुदा ने मुझे शिफा बख्शी। खुदा ने इस जिस्म को सेहतमंद कर दिया। मैंने पहले भी कई बार बताया कि मेरे एक्सीडेंट के बाद शायद जब मैं हॉस्पिटल गया था, मैं इतना रोया था कि वहाँ मोटरसाइकिल से गिरे हुए, किसी का सिर पटा, जिस पट्टे पे उन्होंने मुझे टांगा, वहाँ एक लड़का, उसका सारा जवान लड़का, खून पूरा, उसका ब्रेन ही बाहर निकला हुआ था। और मैं हैरान हो गया, उसका मोटरसाइकिल पे एक्सीडेंट हुआ था, मेरा गाड़ी में हुआ था, और मैं चल के जा रहा था, और दूसरा बाबा आ रहा, वो आ रही, किसी की बाजू टूटे हैं, किसी के ऐसे चल रहे हैं, और मैं अपना आराम से बस वो बांधा था, लेकिन मेरा बिल्कुल खुदा के शुक्र हो ठीक हो गया, और मैं चल सकता हूँ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक, मेरे सारे इज़ार ठीक हैं। आपको कदर आती है जब आप दूसरों को देखते हैं। खुदा ने मुझे शिफाएं बख्शी हैं आपकी दुआओं से और बहुत से मुकद्दसों की दुआओं से, आमीन। तो आपने दुआएं भी करानी है और उसके मुताबिक चलना भी है। ये नहीं है कि आपने कहना है जी खुदा ही सारा कुछ कर देगा। कुछ चीजें आप करोगे और जो चीजें आपसे नहीं होती वो खुदा करेगा। ये जिस्मानी बरकत की हो रही है, आमीन। दूसरी बरकत जो पुराने आदमी में समझिए, जिसकी बहुत ज्यादा फसल हो जाए, जिसका काम चंगा हो जाए, कारोबार चंगा हो जाए, पैसे हो जाए, कोठियां हो जाए, उस वक्त के हिसाब से जैसे कहते हैं, क्या कहते हैं, ये लफ्ज़ भूल जाते हैं मुझे, ये जानवर जो होते हैं, इसके लिए माल जो होता है, मवेशी वगैरह, और ये सारे हो जाते, वो सबसे बड़ी बात है, बड़ी बरकत है। ये पुराने ऐलानामे की बात है, ये जिस्मानी बरकत है। और इस तरह से वो ये चाहते थे हमारे खत्ते बढ़ जाए, हमारे ये हो जाए, इसलिए आप पुराने ऐलानामे जो बरकतें ज्यादा सोचोगे वो ज्यादा इन चीजों पर। लोग अभी तक पुराने ऐलानामे में बड़ी कोठी हो जाए, बड़ी कार हो जाए, आजकल के हिसाब से जहाज हो जाए, ब्रांड हो जाए, फलाना हो जाए, उनका सारा इस पर होता है।
ان کا اس پر نہیں ہے کہ وہ خدا کے کلام کے مطابق جو کچھ خدا انہیں دیتا ہے وہ اپنی ضروریات کے مطابق، کلام لکھا قناعت کرنے کی ضرورت ہے. جو کچھ خدا نے ہمیں دیا ہے ہمیں اس کے مطابق خدا کا شکر کرنا چاہیے اور خدا سے ضروریات مانگنی ہے. اس لیے یسوع مسیح نے ہمارے باب میں ایک لفظ کیا کہا تھا؟ ہمارے روز کی روٹی. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب ہماری ضرورت کو پورا کر، جو ہماری ضروریات ہیں، وٹ وی نیڈ ٹو ڈے. اور خدا کے کلام پر بھروسہ رکھتے ہوئے محنت بھی کرنی ہے، کوشش بھی کرنی ہے اور دعا بھی کرنی ہے، اور خدا ہماری ضروریات کو کرے گا. اور جہاں ہمارے بس سے باہر ہو جائے، کبھی کبھی آپ کو پتا آپ کا بجٹ، آپ کی ضرورت، مثال آپ بچے کو کالج میں داخل بنا دیتے، آپ کے بچوں کو پلیز سنبھالیں، ڈسٹربنس نہیں ہونی چاہیے بیٹے، بہت لینڈڈ کلام ہے، اس میں کوئی وہ نہیں ہوگا، تو آپ نے بار بار ڈسٹرب نہیں ہونے دینا. تو اس لیے یاد رکھیں کہ آپ نے کلام کے مطابق آپ نے اس چیز کو نوٹ کرنا ہے کہ جب آپ خدا کے کلام کے مطابق آتے ہو تو آپ نے خدا سے مانگنا ہے، اس میں آپ نے کام کرنا ہے، آپ نے محنت کرنی ہے، اور آپ نے خدا سے بھی مانگنا ہے، اور پھر خدا مجھ سے کرے گا جہاں آپ کا بس نہیں ہے. آپ کا بچہ میں بتاتا اس کو 1 لاکھ فیس کی ضرورت ہے، میرے ساتھ ایسا ہوتا رہا، اور میں خدا کے لیے بہت پیسہ خرچ کر دیتا تھا، اور میرے پاس پیسے کئی دفعہ مجھے بہت سے واقعات، میں واقعہ نہیں بتاؤں گا، میرے ساتھ ایسا ہوا، میں بڑا ہی رویا بیٹھ کے، میں کہوں گا میں لوگوں کو لاکھوں کی بات کی، میرے بچے کی طرح میرے پاس فیس نہیں. اور اگلے دن پادری آ کر کہنے لگا جی کوئی آپ کو 1 لاکھ روپے دے جاتا ہے. میں کہا نہیں، میں نے چندہ نہیں لینا، میں ادھار لوں گا اور میں اس کو واپس کروں گا. لیکن خدا نے پیسے بھیج دیے. میرے ساتھ بہت ایسے واقعات ہوئے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کبھی کبھی آپ کے پاس سے باہر چیز نکل جاتی ہے اور آپ کے پاس نہیں ہوتا، وہ آپ کی ضرورت ہوتی ہے. ضرورت میں اور عیاشی میں فرق ہے. کچھ لوگ لگژری لائف گزارتے ہیں، وہ لگژری کرنا چاہتے ہیں اور اس وجہ سے وہ پرابلم میں رہتے ہیں، حالانکہ خدا ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے تیار رہتا ہے. یہ ایک بہت بڑی ٹیچنگ ہے جو لوگوں کو نہیں پتا. آج یورپ اور امریکہ کے پیچھے لاتے لوگوں نے اٹھ پڑے ہیں. اگر میری تنخواہ 5,000 ہے تو مجھے 5,000 میں گزارا کرنا ہے. اگر میں محنت دن رات 18 گھنٹے کرتا ہوں اور بزنس مین ہوں، تو اگر میں کروڑ روپے کماتا ہوں تو میں کروڑ والے کی ریس نہیں کروں گا کہ کروڑ والے نے کیونکہ یہ کام کیا تو میں بھی وہی کروں. یہ ساری کی ساری دنیا داری ہے، یہ ساری کی ساری دنیا کا روح ہے، یہ جسمانی خواہشات کی بات ہے. اگر میرے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے تو مجھے اپنی طاقت سے بڑھ کر نہیں کرنا. اس کو یش ایکسٹریویگنٹ کہتے ہیں، فضول خرچ کہتے ہیں. آج ہمارے بچوں میں، جوانوں میں، بزرگوں میں، کلیسیاؤں میں پرابلم ہے، یہاں تک کہ خادم اس کے شکار ہو گئے ہیں. خادموں کو دوڑ لگی ہوئی ہے، کڈی برانڈ، کڈا مہنگا کپڑا، 2 لاکھ کا بندہ ہوتا ہے 5 لاکھ کے کپڑے پانا چاہتا ہے. دس از اے پرابلم. اور خدا پرابلم نہیں ہے، ہم پرابلم ہے. جو خدا نے مجھے بتایا، میں نے آج تک خدا کے سامنے کہہ رہا ہوں مجھے اس سے زیادہ خواہش نہیں ہوتی. کہتے جی آپ نے اسٹیج سے جانا ہی ہے. میں کہ کیا ہوگا ٹی وی کے اگر میں 5 دفعہ ایک شرٹ پہنوں گا تو کیا گناہ ہو جائے گا؟ اس میں تو کوئی گناہ نہیں ہے. کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ میں دوسرے سارے پھر میں لالچ کروں گا. پھر میں ظاہر ہے کہ میروں کے گھر میں جاؤں گا جہاں چندہ مجھے ملے، کیونکہ میری تنخواہ ہی نہیں ہے، میرے تو صرف پینشن ہے 50,000، تو خرچہ تو لاکھ سوا لاکھ کا رکھا ہوتا ہے، تو میں پھر کہاں سے کروں گا؟ تو پھر میرے اندر لالچ جائے گا. جب میں اپنے آپ کو ایوریج رکھوں گا تو پھر یہ نہیں. بہت سے گھروں میں یہ پرابلم ہے، اور اب نئے بچے خاص طور جو انہوں نے اتنا زیادہ کر رہے ہیں. پرابلم پوری دنیا میں ہے، اور پادریوں کی بھی دوڑیں لگی ہوئی ہیں باہر کے. پیسہ کھا لو، یہ بھی کھا لو، برانڈ پہن لو، فلانا کرو. خدا کا پیسہ، خدا ہمیں جو کچھ دیتا ہے اس میں ہمیں ذمہ دار ہے. 10واں حصہ بھی ہے، 90% خدا کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا ہے. جتنا زیادہ کرو گے اتنا آسمان پر خزانہ جمع کرو گے. دے یقین کے آسمان کے دریچے کھول کر یہاں برکت مل جائے گی. جو ایکسٹرا دیتے ہو، جو قربانیاں کرتے ہو، وہ اوپر نوٹ کی جاتی ہیں، اور جس لیول سے آپ قربانی کرو گے وہی آپ کو ملے گا. مجھے نہیں پتا کلام کدھر جا رہا ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں پرانے عہد میں ان برکتوں کو مانگتے تھے. دوسری بات، وہ یہ بھی مانتے تھے کپڑا پہننا، یہ بن جائے. آپ کو پتا ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں یہ امیر ہونا کلام کے مطابق ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ امیر ہونا کلام کے مطابق ہے تاکہ خدا کے جلال کے لیے اپنا پیسہ اور ہر چیز استعمال کی جائے. اس لیے نہیں کہ وہ اپنا سٹینڈرڈ اتنا زیادہ کر لیں کہ وہ دنیا کے نظر ہی نہ آئے، وہ دنیا سے زیادہ سپیریئر نظر، ان کا گھر زیادہ بڑا نظر آئے. ہاں ضرورت ہے کہ بڑے گھر کی تو ضرورت ہے، وہ آپ خدا سے مانگ سکتے ہیں، لیکن جب خدا دیتا ہے تو پھر آپ دنیا دار نہیں ہوتے. یہ بہت ضروری ہے. اٹس ویری امپورٹنٹ نوٹ کہ خدا ہمیں کہاں رکھنا چاہتا ہے. میں آپ کو صاحب بتا دوں، مجھے ایسی ایسی چیزیں ملی ہیں، میں نے کئی دفعہ بتایا میں نہیں چاہتا، لیکن اگر خدا چاہتا تو وہ آپ کو فری دے دے گا، وہ بھیجے گا، وہ بھیجتا ہے. یہ میرے تجربے ہیں. جب میں اسٹوڈنٹ تھا اس وقت بھی میرے ساتھ ہوا. جب میں وہ تھا خدا، میرے پاس مجھے اسکالرشپ ملا، میں نے 7 چندے میں ڈال دیا، اور 3 دن میں بھوکا بھی رہا. میرے پاس پیسے نہیں تھے، میں ہاسٹل کے اندر تھا اور میس بند ہو گئے، میں کھانا نہیں کھایا. میرا ایک دوست آیا، اس نے مجھے لے گیا، پھر اس نے مجھے کھانا کھلایا. فار گاڈ سیک، ایسے برتن نہیں. مطلب لوگ پوچھتے ہیں یہاں پر اتنی نعمتیں آ جاتی ہیں، آپ کے ساتھ خدا کھڑا ہو جاتا ہے، آپ ذرا یہ کھڑے ہو جاتے ایک دم قدرت. ایسے نہیں آ جاتی. اس کے لیے قربانی مذبح پر آنا پڑتا ہے، قربانیاں کرنی پڑتی ہیں، اور یہ بائبل کا طریقہ ہے. میں اس لیے پالوس کی طرح بتاتا ہوں، میں نے کر کے دکھایا، میں نے تجربہ کیا چیزوں کا.
ابھی میں نے کبھی خواہش نہیں کی کہ مجھے یہ ملے وہ ملے، نیور. ایون شادی میں نے نہیں کہا کہ میرا کوئی سوٹ مجھے ملنا چاہیے. میں کہا 2 سوٹ ہیں پہننے کے، اس میں کیا ہے؟ کوئی مجھے شادی تو کٹ کے دیکھنا، انتظام تو میں ہی کیتا ہے. دیکھیں گے تو وہ بھی پہن لوں گا تو کوئی بات نہیں، لیکن خدا نے دے دیا، ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. آمین. اگر نہیں بھی دیتا تو انہوں نے کیسے شادی تو کر دینا سی. اور یہاں لڑائیاں پڑی ہوتی ہیں بار میں، یہ ہو گیا میرا وہ فلانا نہیں ہوا، میرا فلانا نہیں ہوا. چندہ کتنا ڈالتے ہو؟ خدا کے لیے قربانیاں کتنی کرتے ہو؟ یہ خدا چاہتا ہے. اور یہ قربانیاں ایسی ہیں جو آسمان پر قبول ہوں گی. آپ غریبوں کا کتنا خیال رکھتے ہو؟ کچھ لوگوں کے گھر میں کھانا بھی نہیں ہوتا اور وہ خدا کے لوگ ہوتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں ساری دنیا میں کھلاؤ گے تو کہاں پورا کر سکتا، خدا نہیں کرتا ساری دنیا کو پورا نہیں. کلیسیا کے اندر جو لوگ ضرورت مند ہوتے ہیں ان کی ضروریات کو پورا کرنا. یہ صرف خادموں کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ سارے بندے بندیوں کی ضرورت ہوتی ہے. ہم نے ان کا بھی خیال رکھنا ہے. ہم نے اپنا نہیں کہ میں 2,000 کا سوٹ ہو سکتا ہے، اب تو 2 کا ملتا ہی نہیں ہے، ایوریج ہی 5-10 ہزار کا ملتا ہے، تو میں 50,000 کا پہن لوں تو دوسروں کو غریبوں کو میں دے ہی نہ سکوں. بعض لوگ کہتے ہیں یہ ہم نے بہت دے دیا، کلام لکھا انہوں نے بدعت سے دیا. کیا کہتے ہیں میں تو 50,000 مہینہ بانٹنا ہے یا بانٹنی ہے. یہ نہیں پتا کہ تیری انکم بھی تو ویک سے 20 لاکھ ہے. میں کئی لوگوں کو جانتا 20 لاکھ انکم ہے تو 50,000 پیسہ کتنا بنتا تھا. وہ بیٹھے میں اکاؤنٹ والا بیٹھا پادری صاحب، ہاں جی جی 20 لاکھ روپیہ تو کتنا دینا چاہیے انہوں دیا جی 2 لاکھ بن گیا. 50,000 دے کے آ کر کے بیٹھی ہوئی آ کے بیٹھی. میں تو 50,000 تین پتہ نہیں میں غریباں کی مدد کرنا. ارے بھائی تم بدعت میں سے دے رہے ہو. اگر تو 20 لاکھ میں سے 2 لاکھ سے اوپر جاؤ گے تو پھر تھوڑے سے نمبر بڑھنے شروع ہو گئے، تھوڑے سے 5-7 لاکھ ان پہ خرچ کرو، پھر اپنا سارا کر کرا کے ہیڈ لے لو. خدا نے بڑی برکت دیتی ہے. آسمان پہ پتہ لگے گا. آپ کے اور میرے مسیح نے کیا کہا تھا؟ اپنے لیے زمین پر مال جمع. اس کا کیا مطلب تھا؟ آسمان پر جمع کرو. یہ جو آپ میرے نام سے جب ان چھوٹوں سے کچھ کیا تو میرے ساتھ کیا، لکھا ہوا ہے نا. اور کیا لکھا ہے کہ اس دن جب تخت لگا کیا تھا؟ تم نے میرا خیال نہ کیا قید میں. سر وہ قربانی کرنی پڑتی ہے. اپنی خواہشات کو مت. قربانی کیا ہے؟ جب میری اپنی ضرورت ہے تو میں اس کو چھوڑ کر دوسروں کی ضرورت کو پورا کروں. قربانی یہ نہیں ہے کہ اپنا پورا رج باج کے جڑا کھانا بچیا نہ کہ پادری صاحب نے دیا ہو. انہوں پھر آ جاتی ہے مجھے گلا یاد کیا کرو. یہ پاس اس کے سروش نے خود اپنا واقعہ سنایا تھا. کہنے لگے ایک دن رات کو 12 بجے میرا دروازہ کھڑکتا ہے. مطلب کیا ہوا رات کو کہتے ہیں آپ کو پریشان ہوگا. میں دعا کر رہا تھا، جاگ رہا تھا. میں کوئی دروازہ کھولا، بھن جی نے ایڈا بڑا دیچ کا پڑیا کھیر کا بھریا. بھن بھی کو سیدھی جی سے انہوں نے کلیسیا بڑی چاری سادہ ہے، زیادہ بہت پڑھے لکھے نہیں تھے، اب تو کافی ہو گئے، پہلے بہت ہی زیادہ تھے. کہتے وہ آئی تو میں نے کہا پاس صاحب جی پرانی منانا. میں سوچا رات سارے گھر فنکشن سی تو میں کیا سویرے میں کھیر سٹنی پینی ہے پادری نے دے سیدھا ہی انہوں کہ میں ایسی دین آئی ہوں کہ میں کہا سویرے بھی خراب ہوئی سٹنی پینی ہے تو پادری دے کر دے رات کے 12 بجے. ارے یہ سیکریفائس نہیں ہے. کئی لوگ اسی لیے دیتے ہیں کہ اپنا پورا پیٹ بھر کے اپنی پوری اشیاء کر کے اور بعد یہ خدا کو دیتا. ارے بھائی وہ نہیں ہے، وہ سیکریفائس نہیں ہے، اس میں محبت نہیں ہے، اس میں قربانی نہیں ہے. قربانی یہ ہے کہ اپنے سٹینڈرڈ کو کم کیا اور خدا ان کے لیے قربان کیا. ہاللیلویا. یہ بائبل کی ٹیچنگ ہے. پڑھیں. خدا پرستی کا دعویٰ کرنے والی عورتیں کیا کرتی تھی؟ they were so simple, they never used all these things. آپ پڑھیں بائبل کو. آج میرے یہ مضمون یہ برکت کہتے ہیں. کیا برکت ہے؟ برکت یہ دنیا دار کے لوگ. میں ایک شادی میں گیا تھا، گھر میری مسلم دوست کی شادی مسلمان. انہوں نے ایک نے آج سے 30 سال پہلے 5-10 لاکھ کے انہوں نے زیور پہنے ہوئے تھے. زیوروں سے کسی کا پتہ نہیں لگتا. پتہ لگتا ہے آپ کے اندر خدا کتنا رہتا ہے، خدا کے ساتھ اپنا کتنا. اصلی دولت وہ ہے. ہمیں یہ پتہ. اسی جسمانی چیزوں میں نہ پیچھے پڑے رہو، بھاگے رہتے ہیں بھاگ یہ بھی مل جائے. نو. آپ آسمان کی بات سے کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں بھی تمہیں ملتی ہیں. عزت بھی ملتی ہے. عزت کی بڑی تلاش کر. پرانے زمانے میں یہی تھا. پرانے زمانے میں یہی ڈھونڈتے تھے. بولے بولے جی ہو گیا اپنا ہو گیا. بڑی برکت خدا دیتی ہے جی. ایک اور برکت بڑی چاہتے تھے، جسمانی برکت. وہ کیا؟ اولاد کی برکت. کہتے جی گورجے بچے نے وہ بڑی برکت دیتی ہے بھی خدا نے. وہ کہتا ہے زبور بھی ایسے لکھے ہوئے ہیں. ہم پرانے یادنامے میں رہتے ہیں. انہیں 7 منڈے دیتے ہیں. بلے بلے جی کیا کہتے ہیں اس کو؟ ترکش کی جیسے تیر ہوتے ہیں. بڑے خوش ہوتے ہیں. منڈے بعد سر پاڑن. داؤدیاں نے پاڑے نے کہ نہیں پاڑے؟ وہ پڑھی بائبل کہ نہیں پڑھی؟ داؤد دے بچے نے کی کیتا سی؟ بہت کچھ کیتا سی. تھی بھی چاہتے ہو جانا. ارے منڈے زیادہ قیمتی نہیں، بچے ہونے چاہیے. خدا اگر دے دے. اور اگر نہیں بھی دیتا تو بھلا کیا کہتے تھے؟ پرانے آدمی کو سن لو. وہ کہتے یہ لانتی عورت ہے جس کے اولاد نہیں ہوتی. آپ کو کس نے کہا
یہ جسمانی چیزیں تھیں، اس کا تعلق روحانیت سے کہ پرانا عہد نامہ جسم پہ زور دیتا ہے. نیا عہد نامہ ابھی ہم نے کیا پڑھا؟ مسیح یسوع میں ہمیں کیا بخشی؟ کون سی بخشش؟ روحانی برکتیں ابدی ہیں، ہمیشہ رہنے والی ہیں. جسمانی برکتیں دنیا کے لیے ہیں. آپ جتنا مرضی اس میں کھو جاؤ، جتنا آپ مٹیریلسٹک بنو گے، جتنا ایون بڑے بڑے خادموں نے برباد کر دیا. میں کھل کے کہتا ہوں پوری دنیا کے امریکن خادموں نے خاص ستیہ ناش کر کے کرسچینٹی کا رکھ دیا. اور پوری مشنری جو اسپرٹ تھی، جو خدا کا کام تھا، مشنریوں نے اپنے گھر چھوڑے، لاکھوں لاکھوں کے، کروڑوں کے، اور وہ مشنری بن کے یہاں پر غریب چھوٹے چھوٹے چھپڑوں پہ جا کر انہوں نے کپڑے دھوئے ہیں، اور انہوں نے مسیحیت کو پھیلانے کے لیے کام کیا. آج کیا کرتے ہیں؟ آج کہتے ہیں پہلے میرا پورا سامنا بیسٹ ہونا چاہیے، باقی دیکھی جائے گی. ارے بھائی یہ بائبل کی تعلیم ہے، بائبل کے سمپلسٹی، سادگی، کلام کے مطابق چلنا، اور سب سے پہلا درجہ خدا کو دینا. یہ جسمانی برکتیں ہیں، یہ خدا کی مرضی ہے. خدا کسی کو اولاد، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس کو اولاد نہیں ملتی وہ لعنتی ہوتا ہے؟ کہیں بائبل میں ایسی بات لکھی ہوئی ہے؟ یہ انہوں نے بنائی ہوئی تھی. یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ جو ایسی عورتوں کی اس کو لعنتی کرا دے. اس کو یہ کہاں لکھا؟ ایک آیت کیوں؟ مولوی صاحب تھا، میں بڑا کلام انداز صاحب، کتنے کوئی آیت پرانے آدمی پڑھی کہ جو عورت کے بچے نہیں ہوتے وہ لعنتی ہوتی ہے. کون کہتے تھے؟ لوگ کہتے تھے، خدا نہیں کہتا. خدا نے تو اس کو کہا ہی نہیں کہ وہ لعنتی ہے. یہ تو خدا کی مرضی ہے کہ خدا کسی کو کیا دینا چاہتا ہے. اس لیے بچوں کی برکت اچھی ہے، لیکن اگر اچھی اولاد نکلے، اگر بری اولاد آ جائے تو یہی برکت مصیبت بھی بن جاتی ہے. جن کے تجربے ہم سے پوچھو، سر پاڑ پاڑ کے وہ داؤد کی طرح، سلیمان کی طرح کیا بنیا ان کا؟ بیویاں تو کر لیں، بچے بھی ہو گئے. کبھی ایسے نہیں سوچنا یہ برکت نہیں ہے. برکت کا معیار یہ ہے جو آج پڑھی ہے. کیا پڑھی ہے؟ مسیح یسوع میں ہمیں ہر طرح کی روحانی برکت ہے. ہاللیلویا. اب سن لیجیے، اب ہم 7 پوائنٹ پر غور کریں گے، 7-8 منٹ، اور پھر اس کے بعد تو ختم کریں گے. سنیے، میں پھر بولتا جاؤں گا. نمبر 1 پوائنٹ، یہاں ہم نے کیا پڑھا؟ برکت خدا کی طرف سے ملتی ہے یا انسانوں کی طرف سے ملتی ہے؟ خدا کی طرف سے مقرر ہے. اور کتنے لوگوں کے لیے مقرر ہے؟ بولو، سب کے لیے مقرر ہے. کیا خدا کسی کا دشمن ہے؟ خدا جو خالق اور مالک ہے وہ کسی انسان کا اس دنیا میں دشمن ہے یا مخالف ہے؟ مجھے بتائیں، کون دشمن ہے؟ شیطان دشمن ہے. وہ ہماری برکتیں چراتا، خدا نہیں چراتا. وہ چرانے آتا، وہ مار ڈالنے، ہلاک کرنے آتا. خدا آیا یسوع مسیح کی شکل میں زندگی دینے اور کثرت کی زندگی دینے. آمین. تو خداوند یسوع مسیح میں یہاں کیا لکھا ہے؟ پہلی بات، خدا نے سب کے لیے اچھی برکتیں رکھی ہیں، لیکن ملیں گی کیسے؟ کیونکہ میں آپ کو سکھانے لگا ملنے کیسے. نمبر 1، مسیح یسوع میں. کیسے ملیں گی؟ مسیح یسوع میں روحانی برکتیں جو روح القدس کی طرف سے آئیں گی، جو خدا کی طرف سے آئیں گی، جو خدا باپ بیٹے روح القدس دے گا، وہ برکتیں، اس میں آپ کی سب سے پہلے روحانی برکتیں آئیں گی. آمین. خدا کے ساتھ آپ کا میل. مسیح یسوع میں ہر طرح کی روحانی برکت بخشی، آلریڈی آرڈین کر دی گئی، مقرر کر دی گئی ہر بیٹے کے لیے، ہر بیٹی کے لیے، ہر خدا کے بندے. لیکن کن کو؟ جو اپنے آپ کو یہ باہر ہے نا، تو یہ کچھ نہیں رہے، کچھ نہیں ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے. کب اس کو ملے گی؟ جب یہ اس کے اندر آ جائے گی. سمجھا گے میری بات؟ جب یسوع میں آ جائیں گے، جب توبہ کریں گے، نجات پائیں گے، تو پہلی برکت کیا مل گئی؟ آپ خدا کے بیٹے بیٹیاں کہلانے لگ گئے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. اور آپ کو بتا دوں، یہاں تک لکھا، میں آپ کو آیت پڑھ دیتا ہوں، وقت نہیں ہے لیکن میں پڑھنا چاہتا ہوں، وہ بڑی ضروری آیت ہے. رومیوں کے خط میں سے نکالی ہے. آپ کو پتہ نہیں، آپ چھوٹے لوگ نہیں ہو. رومیوں کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 8 باب. میں ذرا تیز بول رہا ہوں، مجھے تیزی سے پورا کرنا ہے 7 پوائنٹس کو. 16 اور 17 آئے. یہاں لکھا ہے، روح خود ہماری روح کے ساتھ مل کر گواہی دیتا ہے کہ ہم خدا کے فرزند ہیں. پہلی بات کیا ہوگی؟ ہم خدا کے کیا ہیں؟ بیٹے بیٹیاں بن گئے. اور اگر فرزند ہیں تو وارث بھی ہیں. واہ بھی واہ، موجہ لگ ہیں، وارث بھی ہیں. آپ کو وراثت دے دی گئی ہے، اور ایک ایسی وراثت جو پرماننٹ ہے. ہاللیلویا. اب ادا کرانی، یہ دنیا کی وراثت کیا ہے؟ باپ دادا مر گیا، آپ مر گیا، آپ کی وراثت ختم. 100 مربع والے، 1 مربع والے، 4 کوٹھیاں والے، 15 کوٹھیاں والے، سب نے مر جانا، تے رہ جانا. وراثت ختم. اصلی وراثت کہاں ہے؟ ہاللیلویا. جو لوگ اس کے بیٹے بن جاتے ہیں، مسیح کے ہم میراث. کس کے ہم میراث؟ وارث ہے، یعنی خدا کے وارث. کس کے وارث؟ خدا تاڈا ہو گیا تو اسی خدا دے ہو گئے. ہاللیلویا. ہم خدا کے وارث ہیں. اس کا مطلب خدا ہماری ملکیت، ہم خدا کی ملکیت بن گئے. ہاللیلویا. اور اب خدا جو ہے جب ہمیں اڈاپٹ کر لیتا، ہمیں لے پالک بیٹا بیٹی بنا لیتا ہے،
तो हम उसके पूरे विरासत में शामिल होते हैं। हालेलुया। और फिर जब उस विरासत में शामिल होते हैं तो क्या होता है? खुदा के मिरास में हम मिरास समझते हो? वो साडा ते यसु दोनों के दोनों को हेरर कहते हैं इसको। वो दोनों के दोनों मालिक हैं, ले पालक भी और असली बेटा भी। और असली बेटा कौन है? खुदा का असली बेटा कौन है? बोलो, यीशु मसीह नासरी। और हम क्या हैं? हम उसके ले पालक बेटे बेटियां, और हमें भी उतना हिस्सा देगा। हालेलुया। उसके उसी जलाल में शामिल करेगा, उसी कुदरत में शामिल करेगा। वही मौत से, वही जलाल, वही इख्तियार, वही कुदरत, वही मसा, वही खुदा के साथ हमेशा हमेशा रहने का हक। हालेलुया। और इतनी बड़ी नेमतें गिनने लगूं तो मेरे से कंट्रोल नहीं होता है। ये 100-150 नेमतें हैं जो यीशु में आने से मिलती हैं। हालेलुया। तो इसलिए पहली बात क्या करनी है? ईमान लाना है यीशु मसीह पर, ताकि उसके फर्जंद बन जाओ। और फर्जंद बनने के बाद ऑटोमेटिकली, आजकल ऑटोमेटिकली मशीन आने ना कुछ करना नहीं पड़ता, ऑटोमेटिकली हम खुदा के हम मिरास बन गए। हालेलुया। हम खुदा की विरासत में शामिल हो गए। और मसीह के साथ जो कुछ मसीह का है वो मेरा है, और जो मेरा है वो मसीह का है। हालेलुया। आपको पता है यीशु ने क्या कहा था? जो मुझ पर ईमान रखता है वो ये काम जो मैं करता हूं वो भी करेगा, और इनसे भी बड़े बड़े काम करेगा। हालेलुया। और ले पालक ज्यादा वारस बन जाते हैं। ये बाइबल पढ़ लेना। ले पालक जो होते हैं, डॉक्टर जो होते हैं, वो ज्यादा वरासत के बाद सबब बन जाते हैं, क्योंकि उनको अडॉप्ट किया जाता है, उनको लिया जाता है स्पेशली। और आपको पता है कि खुदा ने हमसे इतना प्यार किया है, अपने इकलौते बेटे को कुर्बान कर दिया, लेकिन मुझे और आपको बचाने के लिए उसने उसका खून बहा दिया, उसको कुर्बान करके मुझे और आपको खरीद लिया है। तो वैल्यू कितनी ज्यादा हुई? ये असली को कुर्बान कर दो, जेड़ा तुहाडा अपना बेटा उन्हें कुर्बान कर दो, तो तुझे बेटे ने तुझे वो कर लो, तो क्या किया आपने कुर्बानी की है, आपने उससे ज्यादा उसको प्रेफरेंस दी है। आमीन। और इस पर एक पूरा मजमून मैंने सुना तो रोने लगे सारे पादरी। ये मतलब वर्ल्ड मैप सेमिनार, उससे बताया था कि खुदा हमको उतना ही प्यार करता है जितना यीशु से करता है। खुदा हमको उतनी ही बरकत, बल्कि उससे ज्यादा भी कर जाता है। यीशु को दुख दे दिया, अपने बेटे को छोड़ दिया, लेकिन हमें दोबारा अपने साथ मिला लिया। हालेलुया। तो पहली बात है ईमान लाना, कि हमारे लिए ऑलरेडी मुकर्रर है। कैसे बरकत मिलती है? ईमान लाना है, उसकी बादशाही में शामिल होना है। और जब आप शामिल हो गए तो फिर आपको बरकतें मिलेंगी। एक और तरीका जो बाइबल में लिखा हुआ है, उससे भी हमें मिरास मिलती है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आइए जरा देखते हैं बुजुर्गों की दुआओं से। क्या बुजुर्ग जो अनॉइंटेड होते हैं, जो खुदा की तरफ से चुने होते हैं, और ख़ास तौर पर माँ बाप, याद रखें, माँ बाप और बुजुर्ग, ये बाइबल के अंदर मौजूद है। आप पढ़िए मेरे साथ पैदाइश की किताब में, उसका 49वां, उसमें खुदा यकूब ने अपने बेटों के लिए बरकत चाहिए थी। और मैं सिर्फ 26 आयत पढ़ूंगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसमें लिखा हुआ है, मैं सारा नहीं कर सकता क्योंकि वक्त नहीं है। बल्कि सॉरी, उसकी 27, ये लाइट बहुत कम होती है, हम सॉरी कि ये रेंज नहीं करते। 25 आयत दी पढ़ दे, जो पढ़ रहे थे 25 आयत ऊंची आवाज में पढ़ दीजिए। अल्ताफ पढ़ रहे थे, पढ़ दीजिए। ये तेरे बाप के खुदा का काम है जो तेरी मदद करेगा। 49वां, पैदाइश 49वां, हाँ जी, 25 आयत। ये तेरे बाप के खुदा का काम है जो तेरी मदद करेगा, उसी कादर मुतलक का काम जो ऊपर से आसमान की बरकतें और नीचे से गहरे समंदर की बरकतें और छातियों और रहमों की बरकतें अता करेगा। आगे भी पढ़ दे। तेरे बाप की बरकतें मेरे बाप दादा की बरकतें से कहीं ज्यादा है और कदीम पहाड़ों की इंतहा तक पहुंची हैं। वो यूसुफ के सर, बल्कि उसके सर की चांदी पर जो अपने भाइयों से जुदा हुआ नाज़ होंगी। जी, अब आपको पता लग गया है बरकतें लेने के लिए यूसुफ को क्या करना पड़ा। बहुत उसकी लंबी स्टोरी है, किस तरह बताएंगे। यूसुफ को दुख सहना पड़ा, कुर्बानियां, बाप की खिदमत करता था, बाप के पास रहता था, बाप के साथ सारा कुछ करता था। और यूसुफ ने अपने बाप से बरकतें ले ली थी, और बरकत उसको इसलिए मिल गई थी, ऐसे नहीं मिल गई थी उसको बरकत। फिर उसने इसी वजह से कि बाप की फरमाबरदारी की वजह से दुख उठाया। बाप ने कहा था अपने भाइयों के पास खाना लेकर जाओ, और उसके भाई उससे असद करता, लेकिन उसने बाप की नाफरमानी नहीं की। उसने कहा कोई बात नहीं है, उसके अपने भाइयों ने उसको बेच दिया, उसके साथ बहुत सती, लेकिन वो खुदा का प्रोग्राम समझ के खुदा का फरमाबरदार रहा। और उसके बाप की बरकतें, और आसमान की बरकतें भी और जमीन की बरकतें भी। आमीन। खुदा के अब आपको पता लग गया, हमें आसमानी बरकतें भी चाहिए, रूहानी भी, और जमीन की भी देगा। आमीन। किसकी वजह से? क्योंकि यकूब ने उसको बरकत दी थी, यकूब ने उस पर हाथ रखे थे।
آپ کو پتا ہے کہ جو بزرگوں کے اور ماں باپ کی دعائیں جو ہیں، میں پہلے دعاؤں کی بات کرتا ہوں. ماں باپ جب دعا کرتے ہیں، جب دل سے برکت دیتے ہیں، اور بہت لوگ کام ہیں جن کو اس بات کا پتا ہے. آج کی ماڈرن ایج کو بالکل پتا نہیں ہے. ماں باپ جو ہوتے ہیں ان کی برکتیں آپ سوچ نہیں سکتے کہ وہ بغیر کسی مطلب کے ہوتی ہیں، وہ دل سے ہوتی ہیں. اور اگر آپ ماں باپ کو تنگ کرتے ہیں تو کلام میں لکھا ہے کہ خدا کی بہت سخت لفظ ہیں، وہ آج پڑھنا نہیں چاہتا، مثال میں لکھا ہوا ہے. ایسا بیٹا جو اپنے باپ اور ماں کو رسوا کرتا ہے اس کے لیے بہت کچھ لکھا ہوا ہے، سخت لفظ لکھے ہوئے ہیں. میرے بچوں، میری بیٹیوں اور میرے تمام بہن بھائیوں، اپنے بچوں کو ٹرین کرو بچپن سے. ہم نے غلطیاں کی ہیں، ہماری اس ماڈرن ایج میں ہم نے غلطیاں کی ہیں. میں یہ دیکھتا ہوں جو لوگ اپنے ماں باپ کی اس دنیا میں انہیں برکتیں ملتی ہیں، ورنہ ان کے اوپر سے خدا کا ہاتھ بھی اٹھ جاتا ہے. اور اگر کوئی لعنت کر دے تو خدا کے لوگوں کی وجہ سے لعنت بھی لوگوں پر آ سکتی ہے. اس لیے ماں باپ کی عزت کرنا یہ کلام کہتا ہے. اور خاص طور پر یعقوب جیسا بندہ، جب ہم دعا کرتے دعا کر کیا کہتے ہیں؟ ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا خدا. یہی کہتے ہیں نا، یعقوب کا نام آتا ہے نا. تو یعقوب کا خدا کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ خدا کا بزرگ تھا، خدا نے اس پر خاص اپنا ہاتھ رکھا ہوا تھا اور وہ اپنے بچوں کو برکت دے سکتا تھا. اب ماں باپ کی ذمہ داری اپنے بچوں کو برکت دیا کریں. ہماری بھی کوئی ذمہ داری ہے، چاہے وہ برے ہوں یا اچھے ہوں، ہم نے برکت ہی دینی ہے، ہم نے لعنت نہیں مانگنی. پچھلے دنوں میرے سے ایک بہت بڑی غلطی ہوئی، میں اپنے گناہ کا اقرار کرتا ہوں، مجھے کوئی شرم نہیں آتی. میرے گھر میں مجھے کسی نے کہا جی آپ نے پرانے کو میرے خلاف یہ کہہ دیا. مجھے چڑھا غصہ، میں نے کہا میرے گھر میں لڑائی کرانی، مجھے پتا بھی نہیں اس بات کا. I'm sorry، میں شرم سے آپ کو یہ بتا رہا ہوں. میں اندر گیا، میرے پاپوں سے اتنا رویا، میں کہا خدا میں نے بہت غلطی کی، مجھے غصہ آیا. میں نے کہا خدا ان پر لعنت کرے جو میرے گھر کو برباد کرنے کے لیے ایسی باتیں میرے گھر میں کرتی ہیں عورتیں آدمی. میرے غصہ آ گیا، مجھے بہت کم غصہ آتا ہے، لیکن میں دل سے بد دعا دے دی جو میں کبھی نہیں دی زندگی میں. میرے دشمن رہے ہیں، مجھے گالیاں دیتے ہیں، مجھے مسلمانوں کو میں نے برکتیں دی ہیں، میں نے اپنے دشمن بہنوں ماں یہ گالیاں کاٹنا سے میں رونا پڑا، برکتیں دے جانا سے. میں نے کبھی کسی کی لعنت نہیں کی. میں نے آپ کو کہا یہ میں نے غلط کر دیا، یہ میں نے غلط کیا. جو غلط ہے وہ غلط ہے، چاہے میں غلطی کروں یا بڑا کرے یا چھوٹا کرے. ہمیں نہیں کرنا، میں نے کبھی نہیں کرتا تھا. میں یسوع کی طرح معاف کر دیتا تھا، لیکن میں اتنا تنگ آ گیا تھا، اتنا مجھے غصہ چڑھا کہ میں نے منہ سے اس کو کہہ دیا. میں نے کہا اس کو خدا جو بھی ہے نا نام مجھے نہ پتہ لگے، لیکن خدا اس کو بدلا دے. پھر میں اندر جا کے رویا بہت. میں نے کہا خدا میرے ساتھ کلام کر. خدا نے کہا تو دوسروں کو نہیں سکھاتا، تجھے پتہ نہیں ہے؟ آئیے میرے ساتھ پڑھیے. پطرس نے یہ کہا ہے، ہمیں خدا نے لعنت کے لیے نہیں بلایا، ہم نے لعنت نہیں کرنی. مجھ سے پوچھنے لوگ جادوگر پر لعنت کیا؟ میں کہا نہیں. بدروہوں پر کرو؟ یس میں بھی کرتا ہوں. بدروہوں پر کر سکتے ہو، کسی خادم پر، کسی خدا کے بندے بندی پر، کسی جادوگر پر بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ خون سے خدا نے اس کے لیے بھی خون دیا ہوا ہے. اگر وہ توبہ کر جائے تو کر جائے، اگر وہ نہیں کرے گا تو وہ خود مار کھائے گا. اس لیے یہ چھوٹی چھوٹی تعلیمیں ہیں جو لوگوں کو پتہ نہیں ہے. پرانے عہد نامے میں لانتے بھیجتے تھے. یسوع کو فالو کرنا ہے، مسیح کو کرنا ہے. پطرس نے اس سے سیکھا تھا. نکالیے پطرس کا پہلا خط، یہاں پر اس نے لکھا ہے 3 باب میرے پیچھے بولیے 9 آیت. 3 باب کی 9 آیت میرے پیچھے بولیں گے آپ جی؟ نہیں 9 آیت ہے. آئیے ذرا دیکھو 9 آیت بولیے میرے ساتھ. ہاں پڑھ دیجیے. بدی کے عوض بدی نہ کرو اور گالی کے بدلے گالی نہ دو، بلکہ اس کے برعکس برکت چاہو، کیونکہ تم برکت کے وارث ہونے کے لیے بلائے گئے ہو. آمین آمین. کیا لکھا؟ بدی کے عوض گالی کے بدلے گالی نہیں دینی. یہ غلط کیا میں نے، یہ گالی ہے کہ خدا ان پر لعنت کرے پھر ان کو بدلہ دے جو میرے ساتھ ایسے کرتے ہیں. یہ شیطانی روح ہے، یہ خدا کا روح نہیں ہے. یہ پرانے عہد نامے کی روح ہے، یہ نئے عہد نامے کی روح نہیں ہے. پطرس سے صاف کہا ہم کس کے لیے بلائے گئے ہیں؟ برکت کے وارث ہونے کے لیے بلائے گئے ہیں. اور یاد رکھیے اگر آپ غلط آدمی پر لعنت بھیجتے، مجھے تو پتہ نہیں کس نے کہا تھا. میں نے کہا خدا جو بھی ہے نا، اس گلی کے بعد میں رویا، میں نے ان کے لیے دعا کی، میں نے معافی مانگی. میں کہا خدا تو نے مجھے کہا تم کس کے لیے بلائے گئے ہو؟ ہم تو برکت کے وارث بلائے گئے تو برکت ہی دیا کریں. ہاللیلویا. اور اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ یہ ہے کہ اگر یہاں پر ایک خدا کا بندہ ہے، یہاں پہ آپ مس انڈرسٹینڈنگ میں آپ کسی کو
जो ना समझ सकते हैं। कई दफा सच होता है, आपके साथ ज्यादतियां होती हैं, सबके साथ, मेरे साथ भी होती हैं, बहुत कुछ होता है मेरे साथ जो मैं बयान ही नहीं कर सकता, इतना कुछ होता है। और शैतान मुझे कहता है, मुझे भी अब गुस्सा आना, मुझे पहले नहीं आता था। ये पिछले 1-1.5 साल में मेरी सोचें, मेरा पता नहीं मेरी पर्सनैलिटी बदलती जा रही है। मैं बूढ़ा हो रहा हूँ, क्या हो रहा है, मैं बड़ी दुआ करता हूँ, मैं रोता हूँ, मुझे गुस्सा आता है, पहले नहीं आता था, अब मुझे आ जाता है। मुझे नहीं शर्म आती बताते हुए, ताकि आप ये ना समझें मैं फरिश्ता हूँ। मेरे साथ वही कुछ होता है जो आप है, मैं अपने तजर्बे से कलाम देता हूँ, बाइबल से कलाम देता हूँ, जो बाइबल में होता है मेरे साथ भी होता है। इसी तो पत्रस ने कहा था अपने लोगों को, खुदा के लोगों को, भाई लानत नहीं करने का, उन्होंने करनी चाहिए थी उस शहर पर जिसमें यीशु मसीह को निकाला गया था। तो क्या कहने लगे, खुदाम तो हमें भी एलिया की तरह, हमारे पास भी मजा, तो एलिया से बड़ा है, अभी इसको तबाह कर देते। अरे भाई वहाँ एवेंजलिस्ट पैदा होने, वो कल में इतने क्रिश्चियन वहां से आने, पता नहीं कितनी अच्छी औरतें वहां से पैदा होने, तो उन सारों को भुन के रख दो। ये पुराने जमाने वाले भुनने वाला है। कई बड़े गंदे ने बड़ियां लानता, पुराने लानतान, मैं देखा कहीं गानों, हाय कपड़े चुक चुक के खुदा दी बंदी हालेलुया, मैं तो लानत हो गया इतना शैतान ता विच बड़े ब्लीसियां ताकत हम चुकनियां, अब ब्लीसियां कुदरत अंदर आकर दिमाग में काम करती है। और मेरे पे भी हमला हुआ, और मैंने तो उस वक्त कहा, मैंने माफी मांगी, लानत नहीं मांगनी, क्या मांगनी है, बरकत चाहो। दुश्मनों के लिए वो गालियां खाकर गालियां देता था ना, वो दुख पाकर किसी को धमकाता था, अपने आप को कामिल करने वाले के सुपुर्द करता था। अब बरकत में होता क्या है, ये देखिए, ये बंदा है, ये जादूगर है, ये लानती है। अब आपने उस पर बरकत मांगी, जादूगर पे, बुजुर्गों पे नहीं मांगनी, मेरा गलत तलीम हो जाएगी। बुजुर्गों का कहना, लानतियों निकल जाओ, गंदी नापाक ताक तो जहां से भी आए हो, हम तुम्हें हुक्म देते हैं और तुझ पर लानत भेजते हैं। ये मैंने सिस्टर से सीखा था। आई कर्स यू इन द नेम ऑफ जीसस, मैं यीशु के, तू पहले लानती है, लानती निकल इसमें से, भलाऊ ना हो। तो शैतान तो ऑलरेडी लानती है, उसको तो खुदा ने लानती करार दे दिया हुआ है, उसको हम हुक्म दे सकते हैं, हालेलुया, लेकिन खुदा के बंदे पे नहीं। बेशक जादूगर है, उसके लिए दुआ मानी, खुदा हम उसको बरकत दे, उसको निजात दे, उस पर ज़ाहिर हो। अगर फर्ज करो आप उसके लिए बरकत मांग रहे हो, तो क्या होगा, आप पता क्या होगा, वो बरकत उसमें नहीं ठहरेगी, क्योंकि वो बरकत के लायक नहीं है। वो बरकत, जैसे मैं बता दिया तो गेंद मारते हैं दीवार से, तो जितनी स्पीड से मारते हैं उतनी जोर से वापस आती है, ऐसी बरकत आप पर वापस आ जाएगी। हालेलुया, डबल बरकत मिल गई। हमने कलाम पर अमल किया, खुदा हमें बरकत देगा। फिर जब वो बरकत हम पे वापस आएगी, वो सारी बरकत भी हमारे ही पेट में आ गई। हालेलुया, साढ़े पल्ले पे आ गई, सानू ही मिल गई। हालेलुया, जे लानत करोगे अगे बंदा खुदा दा है, तुसी होते लानत कर दी, खुदा दी बंदी ते लानत कर दी। आपको पता क्या होना है, उस बेचारी का कसूर नहीं है, उसका कोई कसूर, उसको तो पता भी नहीं, आपने उस पर लानत भेज दी। बंदी वो खुदा की है, आप उसे अपने आप बहुत कुछ करते हैं लोग, मुझे सुना कर दिया वो सारा, मैं ताड़े ते आ जाना, क्योंकि उस पर नहीं ठहरेगी, उस पर लानत नहीं ठहरेगी, वो लानत आपके घर में आ जाएगी, आपकी जिंदगी पे आ जाएगी। इसलिए हमने काहे के लिए बुलाए गए हैं, बरकत के वारिस होने के लिए। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए लानत नहीं करनी किसी से ऊपर कोई ऐसी चीज नहीं, हमने उनको दुआई देनी है, हमने खुदा के बरकत होने के लिए बुलाया गया। मैंने बताया नंबर 1 खुदा की तरफ से मुकर्रर बरकतें, वो आप रिसीव कर सकते हो उसको कबूल करके। नंबर 2, आपने आपके माँ बाप आपके लिए बरकत चाहते हैं, उस बरकत को रिसीव करो, उनकी खिदमत करो, और जितनी ज्यादा खिदमत करोगे अपना उनका वो करोगे दिल से। मैं सुना करता था कि बुजुर्ग दिल से दुआएं देते हैं, लेकिन ये 2-3 सालों में मुझे तजुर्बा हुआ। कुछ लोगों ने मेरी खिदमत की, और जब वो खिदमत करते थे मैं रोना शुरू करते, मेरे अंदर से उनके लिए बरकतें निकली। मैं कहता मुझे क्या होता है, मैंने कभी ऐसा नहीं किया था। भाई मैंने हुआ होगा आपके साथ भी, हाँ, कईयों के लिए ऐसे दिल से, खासकर बच्चों के लिए, और जो खिदमत करते हैं, बुजुर्गों की खिदमत करने वाले लोग जो हैं वो बहुत बरकत पाते हैं। कैसे बरकत पाते हैं? क्योंकि वो दिल से उन्हें दुआ देते हैं, और दिल से की हुई दुआओं के जवाब में खुदा बरकतों को नाज़िल करता है। माँ बाप भी करते हैं और बुजुर्ग भी करते हैं। आमीन। बुजुर्ग चाहे कोई भी हो, आप उसको करके देखो। खुदा के लोगों को जब करते हो तो फिर भी ये 30 सदी का खुदा के लोगों को बुलाया गया कि वो बरकत दिया करें। फिर आगे लिखा है कि लाभियों को मुकर्रर किया गया। मैं हवाला नहीं, अब हवाला में निकाला हुआ, लेकिन मैं चाहता हूँ टाइम ज़्यादा हो गया, मैं सिर्फ एक और, पहला कौन है? खुदा ने मुकर्रर की हुई है, आपने खुद बरकतें लेनी है। आमीन। नंबर 2 क्या क्या मैंने बताया कि आपने खुद रूहानी तौर पर खुदा को कबूल करके लेनी। नंबर 2 क्या कहा मैंने? माँ बाप की बरकतें लेनी है, उसको प्यार करो, उसकी इज्जत करो। बेशक वो अगर जिंदा नहीं भी है तो आप रूहानी माँ बाप की इज्जत करो। रूहानी माँ बाप भी बहुत ऊंचे होते हैं, आप करके देखो। उसके बाद क्या किससे लेनी है? बुजुर्गों से, खुदा के लोगों से, खुदा के बंदे बंदियों से। बुजुर्ग वो नहीं होता जिसके बाल सफेद हो,
वो भी बुजुर्ग है, मैं जवान हूँ, वैसे हम क्लास फेलो है, आपको बताइए हैं, तो इससे भी लेनी है। ऐसे बुजुर्गों से जिनके बाल सफेद है, जिन्होंने बाल काले, उनसे भी ले सकते हैं, क्योंकि उनकी जुनिया बता देंगे हाँ बुढ़े ही वैसे हैं। ऐसे याद रखें, आप उनसे भी ले सकते हैं। हालेलुया, हालेलुया। और जब बुजुर्गों की दुआएं आपको मिलेंगी, फिर खुदा के खादमों से लावियों को कहा गया था, बनी इसराइल को बरकत दिया करो। हालेलुया। हम जो खादम है, दुआ करने वालियां हैं, खुदा करने वाले हैं, खुदा के बंदे बंदी हम सब के हैं, दूसरों के लिए भी, अपने घरानों के लिए भी और गैरों के लिए भी बरकत का सबब बनेंगे। हालेलुया। और लोग आपका इंतजार करेंगे, भाई जी किदों भैन जी घर आओगे, किदों भाई जी आओगे, ताड़े घर आने तानू बरकत मिलेगी। हालेलुया। और जब लोगों को बरकतें मिलती हैं तो एक और चीज जिससे लोगों को बरकत, वो दुआएं हैं, आम लोगों की दुआएं, खुदा के लोगों की दुआएं। मैं अभी खुदा के लोगों की बात कर रहा हूं, मुकद्दसों की दुआएं। आप चाहे नहीं भी पादरी या पादरियानी, आप नहीं हो को बड़े लेवल पे, आप बिल्कुल खुदा को प्यार करने वाले हो, आप जब दिल से लोगों के लिए बरकत चाहते हो तो खुदा आपकी दुआ को सुनता है और अपनी बरकतों को रिलीज कर देता है। हालेलुया। जिसमें रूहानी बरकतें होंगी, जिसमें जिस्मानी बरकतें भी होंगी। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। आप मानते हैं कि बरकत मिल सकती है इस तरीके से? एक और तरीका जिससे लोग नहीं समझते, वो भला क्या है? लोग कहते हैं जी बात सुनो, आप ही जो मर्दे से तुसी साडी दुआ करी जाओ तो सानू बरकत मिल जाएगी। ऐसे नहीं मिलती, ऐसे नहीं मिलती। बेशुमार बरकतों में आपको प्रैक्टिकली मेहनत करनी पड़ती है। कई बच्चे कहेंगे अंकल जी दुआ करो मेरे 995 नंबर आ जाए, तो मैं आखिर किताब तो कभी पढ़ी नहीं, सारा दिन तो फिल्मा में अंदर यूट्यूब में अंदर, तो कहता मेरे 995 नंबर आ जाए, तो मैं वो तो भावें जिन्ना मर्जी रोज रख ला, उतो कितों बरकत आनी? भी किताब पढ़ो तो आएगा ना। भी एजुकेशन में बरकत लेनी है तो उसके लिए मेहनत की जरूरत है। बहुत से मेरे पास आते हैं, मैं अंकल जी मैं चाहती हूँ कितनी 995 आ जाए, तो मैं क्या कितनी की पढ़नी है? कभी कदा टाइम मिल जाता पढ़ लेंगे, तो मैं बहुत अच्छी, फिर 995 395 आऊँगी, जितनी मर्जी मेरे को रोज रखवाला दुआ करा ला, को नहीं होने। कुछ बरकतें दुनिया में हमें मेहनत से और कोशिश से मिलती हैं। अगर आप मेहनत नहीं करते, कोशिश नहीं करते, आपको बरकतें नहीं मिलेंगी। कुछ दुनिया की बरकतें, रूहानी बरकतें अगर आखिरी बात, रूहानी बरकतों के लिए एक और तरीका मैं आपको बताऊं। आपको पहले एक दफा मैंने बताया था, यकूब का याद है कैसे बरकत ली थी उसने खुदावंद से लिपट गया था, चिमट गया था, पकड़ लिया था उसको, उसने पकड़ लिया था, उसने कहा नहीं खुदा मैं छोड़ूंगा नहीं जब तक तू मुझे बरकत नहीं दे। ये है जोरावर बादशाही को छीन लेता है। खुदा के कदमों में बैठ जाओ, छोड़ो ना पीछे। याद है एक दफा फर्स्ट मंडे को कहा था लीचड़ हो जो, लीचड़ समझते हो पंजाबी का लफ्ज है। किसी को पता है कि वो जो ये लसूड़े होते हैं, किसी लसूड़े के नहीं करते वाले लसूड़े था, आप कह रहे ना मैं की पता लसूड़े था नहीं पता। अरे भाई लसूड़ा इतना वो होता है किसी को लग जाए पेरा छंट जो उतरता ही नहीं, इन्हों कहता लीचड़ी हो गया है। आपने खुदावंद के साथ लीचड़ी हो जाना है, जुड़ जाना, छोड़ूंगा नहीं जब तक मुझे बरकत नहीं देगा। हालेलुया। और मैं आपको बता दूं कि मैंने भी ऐसे बरकतें नहीं ली, ये मैं आपको बता दूं। मैं अब अगली बरकत के लिए तैयार हो रहा हूँ। ये ऐसा नहीं शुरू हो गया मसा मेरे साथ दोबारा, 10 साल हो गए मुझे रोकते हुए। एक दफा दोबारा मुझे उससे बड़ा लेवल चाहिए और मुकाशफा शुरू हो गया। ऐसे नहीं मिलते। आप खिदमत करा तो कोई काम का खुदा से मांगो, खुदा के पीछे पड़ जाओ। मैंने खुदा से कुछ मांगा जो आपको नहीं बता रहा, वो शुरू हो रहा है। मैंने देख लिया, मेरे पे बहुत नबूतें भी शुरू हो गई हैं और मुझे नबूतों के लिए मैं खुदा का शुक्र करता। मैं नबूतों पर अपनी लाइफ नहीं डिपेंड करता। प्लीज़, मैं रोया के खिलाफ नहीं हूँ, मैं ख्वाबों के खिलाफ नहीं हूँ। कोई सुन रहा हो जिसने मुझे बताते रहते हैं लोग, मुझे ये ख्वाब है, मुझे ये रोया, मैं खुदा का शुक्र करता। थैंक यू वेरी मच अगर आपको खुदा दिखाता है। लेकिन आई डोंट, मैं अपनी लाइफ को रोया या ख्वाब या नबूतों पे नहीं डिपेंड करता। मैं खुदा के कलाम पर डिपेंड करता हूँ। मैं कलाम पर चलता कितना हूँ, चलती कितनी है, दुआ कितना करती हूँ, रोती कितनी है और आंसू कैसे बहता है, लीम कितना होता है, फरोतर कितना होता है, पाक कितना होता हूँ, ईमान कितना रखता हूँ। ईमान से बरकतें मिलती हैं। अगर आप ईमान नहीं रखते आपको बरकत नहीं मिलेगी। आप कहें जी मैं रो रो के पड़ी दुआ की थी 4 महीने। मैं आपको एक लतीफा सुनाता फिर खत्म करते हैं। आखिरी बात, एक जोड़ा आ गया मेरे पास, कुछ 100-150 साल से आ रहा था। उनकी सुलह करा, मैं तो डिब्बा बैठ के जो उसको बेहतर रोना, रो रो के खुदाए ना दी सुलह हो जाए, इकट्ठे नाना ना तलाक कर। एक दिन मैं क्या खुदा असी पेट कुटे हैं, इन्हें तो कोई असर ही नहीं होता है। मैं आख्या अच्छा भाई जी मैं दसो कि तुसी ईमान रखते हो कि जो हम दुआ कर रहे हैं
तो आप दोनों का घर नहीं जुड़ेगा, आप इकट्ठे रहोगे। तो कहता नहीं जी मैं ना नहीं दसा हूँ, फलाने पादरी को लै गया, फलाने को लै गया, आखिर के तुहाडे सारी दुनिया सीधी हो सकती पर ये नहीं सीधी हो सकती। मैं क्या बहुत अच्छे, मैं दुआ करी जान डा सी, रो रो मर गया, तो तुहाडा ईमान है कि सीधी हो नहीं सकती। मैं उन्होंने पूछा, कहती भाई जी कुछ ना पूछो, इनू बड़ी जगह तो लैके गई पर सारी दुनिया सीधी, ये नहीं सीधा हो सकता। तो मैं साडा एवं तो लवाई जाते, मैं तुम्हारा तो ईमान ही नहीं है कि ये ठीक हो सकती है। कई लोग ठीक ही नहीं होते, ठीक होना ही नहीं चाहते, समझे, और बेईमान होते हैं। ये तीन बातें सीख लें। अगर आप ठीक नहीं होते, मैं एवं आप एकदम उन्हें एक होर आया, मैंने कहने लगे भाई जी साडा भी नाम लिस्ट लिखते मुंडे दे। मैं कि मुंडा करता है, ये किसी और शहर की बात है, मैं वो कर गया तो उन्हें मुंडा जो तू लत्ता काम नहीं सिखाती, साढ़े पादरी दी कोई रिश्तेदार जिदा मैं, तो वो मुझे कहने लगी पापा ब्रदर जी आपको पता आपकी दुआ में बड़े बड़े मौजे हो रहे, बड़ा हो रहा है, ये मेरा लड़का जो है इसकी दुआ के इसकी टांगे चल पड़े। मैं उत्ते कमरे च बैठा, तो दसिया सारा दिन ताश खेलता, जुआ खेडदा, ते मेरे नाल खाण दिया कि रोज़ रखी जा दुआ करी जा। मैं आखिया कोई होर लभ्यो 100 रुपये दे के 100 रुपये दुआ कराने वाले दी लिस्ट है। कहती 100 रुपये लग, तो मेरे मुंडे रोज़ा तो करी जा, तो मैं ये इत्थे ताश खेडी जावे, तो मैं शराबा पीवी जावे, तो मैं उत्थे रोज़े दुआ करके पतला हो जावां। उदों मैं बड़ा पतला हुंदा। मैं आखिया एक कोई होर खादम लभो ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਲੱਭ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਦੁआ कराई जाए, अपना तुसी अपना अपने ते करते चले जाओ। भाई खुद भी ठीक होना पड़ता है। अगर बीवी ने अपना घर बनाना तो बीवी को बदलना पड़ेगा, खामन ने अगर बरकत लानी है तो, अगर बच्चों ने बरकत लेनी है तो उनको बदलना पड़ेगा, अगर बुजुर्गों ने बरकत लेनी है तो बदलना पड़ेगा। किसी ने लग लिया कलाम तो नहीं लग रहा, तेनू पता लग रहा मुझे। हालेलुया, खड़े हो गए, मजे करें तो 5-7 मिनट में कंधा उठाएंगे, फिर आपको बारह कर देंगे। देर के बाद मुलाकात होनी है, बुरा नहीं मनाना, ईद ही समझ रहे हो हैं। हालेलुया, चलो दुआ करना, आंखें बंद करें, सब आंखें बंद करें। हालेलुया, 1 मिनट के लिए सिर्फ एक दफा हालेलुया का कोर्स करेंगे। मैं चाहता हूँ आप तैयार हो जाए, जल्दी से आप उठाएं, बातें बंद कर दें, बिल्कुल बातें बंद कर दें। अब ये वक्त है कि आपको आपकी बरकत पाना शुरू करें। हालेलुया, अपने हाथों को उठाएं, हालेलुया का कोर्स करेंगे, साथ ही मुझसे आपने ले लीजिए, बरकत ले लीजिए, कुदरत ले लीजिए, मसा ले लीजिए, आग ले लीजिए। सबसे बड़ी बरकत खुदा बाप बेटा रूह कुदस है। जब आपकी जिंदगी में आ गया है तो कोई शैतान नहीं ठहर सकता, बदबू नहीं ठहर सकती, जादू नहीं ठहर सकता, बीमारियां नहीं ठहर सकती, लानत नहीं ठहर सकती। आपके घर में से, आपकी जिंदगी में से, सारे तुम्हारे मकानों में से, घरों में से निकल जाएगा। खुदाम की आग आ रही है, अपने हाथों को उठाएं और कहें खुदाम आज इस आग से कहें खुदा हुआ राम से सफाई और मोजा जारी हो गए। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं, जो लोग किसी भी तरीके से इसको देख रहे हैं, और यहाँ पर भी जो मौजूद है उनको खुदा की याद आ रही है, खुदा की कुदरत आ रही है।
तेरी सना तू ऐसी कितना हालेलुया। सब दुआ करना शुरू करें। अगले 5 मिनट में आपको तमाम बरकतें मिल जाएंगी। खुदा का पाखरू जिसके पास नहीं है, जो पाखरू का किस्मा नहीं है, खुदा से कहें कि रूह आग से भर दे, क्योंकि खुदा के पाखरू की आग यहाँ पर आपको शिफाएं हो रही हैं। सब दुआ करें ऊंची आवाज में। जो गैर ज़बानों में कर सकते, गैर ज़बानों जो नहीं कर सकते, खुदा से मांगे। खुदा का रूह यहाँ पर बड़ी कसरत के साथ आपको रूहानी बरकतें मांगे। अगर तौबा नहीं की, सच्चे दिल से तौबा कर लें और अपने आप को खुदा के ताबे कर लें। हालेलुया। रब्बा का शिफा तमारा काला रब्बा का हालेलुया। रब्बा का शिफा तमारा सुंदर रब्बा का खुदा हम सारे मिलकर तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। और इस सारी आग को जो रुकी है खुदा, रूह जान बदलों में दाखिल हो जाए, मेरी जिंदगी में आ जाए। अपने लिए दुआ करें, अपने घरानों के लिए दुआ करें। खुदा मेरे घराने में आ जाए। अब इसके सारे काम जो तेरी मर्जी के खिलाफ है, हर एक चीज जो तेरी मर्जी के खिलाफ है, जल जाए हमारी जिंदगी में, हमारे खानदानों से, हमारे घरों से, हमारे मकानों से, हमारे घर के अंदर भी कहीं पर कुछ है तो जल जाए पाखरू की आग से। रब्बा का शिफा बीमारियां जल जाए, सारी मुश्किलें चली जाए, हर तरह की बीमारी, हर तरह की कमजोरी यीशु के नाम से निकल जाए बदलों में से। क्योंकि खुदा के नाम से, यीशु के नाम से मैं तुम्हें हुक्म दे रहा हूँ, छोड़ो इन बदलों को। और जितने लोग भी उनके बदलों से सारी बिसौनियां, सारी बीमारियां, सारी कमजोरियां गायब हो जाएंगी यीशु के नाम में। कम आउट इन द नेम ऑफ जीसस। और यीशु के नाम में इस कलीसिया को तरक्की होनी शुरू हो। मसलाना जिसमें बड़े बड़े खादम और खादमें खड़ी होनी शुरू हो, वो आग से भर जाए, बेटे बेटियां आगे बढ़ जाए, सारे प्रस्तुत करने वाले, लीड करने वाले, सारे म्यूजिशियन, सारे को बरकत हो। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। मौजों पे मौजे हो रहे हैं। हालेलुया। और आज जिनकी जरूरत है, खुदा उनके आसमान खुल जाए और आज ऐसी नेमत मिलनी शुरू हो, बरकतें मिलनी शुरू हो खुदा। और जिसम के अंदर से सारी बीमारियां दूर हो जाए। रब्बा का शिफा हमारा हालेलुया। खुदा रूह और आग से हमें सारे बरकत दिया। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदा, तेरा शुक्र हो खुदा, तेरा शुक्र हो खुदा। मेरी दरख्वास्त है आप सबसे अपने हाथ बढ़ाइए। भाई बहन फजलाएंगे और ये दुआ करेंगे मेरे लिए। आप सब अपने हाथ मेरी तरफ बढ़ाइए, मेरे लिए दुआ कीजिए, ताकि मैं खुदा के नाम के लिए जब जाता हूँ तो सारे रास्ते खुल जाए, सारे दरवाजे खुल जाए। खुदा मेरे लिए मुल्कों को, मौसमों को बदल दिया करता है, कानूनों को बदल दिया करता है। सब दुआ करें मेरे लिए। अब ये वक्त है, आप मेरे लिए दुआ करें। 1 या 2 मिनट की दुआ से सब दुआ करें मेरे लिए, बरकत करें मेरे खानदान के लिए, ताकि मैं जब खिदमत के लिए जाता हूँ तो खुदा के फरिश्ते, खुदा का मसा, खुदा की आग आगे आगे जाए, दरवाजे खुलते चले जाएं, नामुमकिन चीजें मुमकिन होती चली जाएं। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। जिंदा आसमानी बाप तेरे सुंदर कदमों में झुके हैं, अपनी आंखें तेरी तरफ उठाते हैं। हमारी कुव्वत, हमारी मदद, हमारा जोर, हमारी ब्लेसिंग, हमारी ताकत तेरी तरफ से आती है। हमने बारहा तेरी कुदरत को अपनी जिंदगियों में, बहुत से लोगों की जिंदगी में काम करते हुए देखा है। आज भी तेरी कुदरत कामना उसी तरह काम कर रही है। तेरे बंदा को तेरे हाथों में दे देते हैं। आने वाले लम्हात दरमियान में जहाँ जहाँ भी तेरे बंदे के पाँव पर तलवार टिके, वहाँ पर तेरी ब्लेसिंग कसरत के साथ जारी और सारी हो। जिंदगियां बहाल हो जाए, जिंदगियां निजात पा जाए, जिंदगियों के हर तरह के मसले मसाइल हल हो, और अपने खादम को पिछले वक्तों की निस्बत आने वाले वक्तों में खुदा कई गुना ज्यादा बरकत देकर इस्तेमाल करना है खुदा। हालेलुया। तेरा हाथ हमेशा तेरे बंदा पर बड़ा रहे, ठहरा रहे। तेरी कुदरत के जोर में, तेरे जलाल में तेरा बंदा बढ़ता चला गया है खुदा। और खुदा अपने खादम को जो रोया तूने दी है, उस रोया को अपने फजल से पूरा करके अपना जलाल जाहिर कर रहा है खुदा। हालेलुया। तेरे बेटे यीशु के लहू में भी से छुपाते हैं, तेरी हिफाजत में, तेरी पनाह में देते हैं। तेरे फरिश्तों का पैराम, तेरी अगियात की बाढ़ तेरे बंदा के चौकीर मांग लेते हैं खुदा। हालेलुया। सलामती के साथ खुदा अपने बंदा को लेकर जाना, और सलामती के साथ ही खुदा वापस लेकर आना, यीशु मसीह के कादर नाम से आमीन। रखिए अल्लाह के साथ